अलैकुम, आप देख रहे हैं न्यूज़ और मैं हूँ आयशा सलमान। एक नई सोच, एक नए अंदाज और बहुत सी अहम खबरों के साथ मैं हूं मोहम्मद जुनेद अली और मैं हूं आपके साथ अली डार। आगाज करेंगे कराची की खबर से, जहां पे नासिमाबाद में पीपल्स पार्टी और एमकेएम के कारकुनान में झंडा लगाने पर तसादुम हो गया। एमकेएम का एक कारकुन इसमें जाँ बहक जबकि दूसरा जख्मी हो गया है। इस वाक़े के बाद मुश्तइल अफराद ने 2 गाड़ियों को भी आग लगा दी। एमकेएम ने पीपल्स पार्टी के डॉक्टर आसिम हुसैन को तसादुम का जिम्मेदार करार दिया है। कराची का इलाका नाजिमाबाद, जहां पे पीपल्स पार्टी और एमकेएम के कारकुनान में झंडा लगाने के मामले पर तसादुम हो गया। एमकेएम का एक कारकुन इसमें जाँ बहक हुआ है जबकि दूसरा जख्मी भी हुआ है और इस वाक़े के बाद मुश्तइल अफराद ने वहां पर मौजूद 2 गाड़ियों को आग लगा दी। एमकेएम ने पीपल्स पार्टी के डॉक्टर आसिम हुसैन को तसादुम का जिम्मेदार करार दिया है। एक दूसरे पर इल्ज़ाम तराशी का सिलसिला भी जारी है और इंतखाबी सरगर्मियों के दौरान इस तरह के वाक़यात अब मामूल बनते जा रहे हैं। कराची में यह वाक़या पेश आया जहां पे नाजिमाबाद के इलाके में पीपल्स पार्टी और एमकेएम के कारकुनान एक दूसरे के आमने सामने आए हैं। झंडा लगाने का यह मामला था जिस पर तसादुम हुआ और तसादुम इस हद तक आगे बढ़ा कि इसमें एमकेएम का एक कारकुन जाँ बहक हो गया है जबकि दूसरा जख्मी हुआ है। इस वाक़े के बाद वहां पर मौजूद मुश्तइल मुजाहिरीन ने 2 गाड़ियों को नजर आतिश भी कर दिया जबकि एमकेएम के जो कारकुनान हैं, उनके रहनुमा हैं, उन्होंने इल्ज़ाम लगाया है कि डॉक्टर आसिम इस वाक़े के जिम्मेदार हैं। कराची का इलाका नाजिमाबाद, जहां पे पीपल्स पार्टी और एमकेएम के कारकुनान में झंडा लगाने पर तसादुम हुआ। नाजिमाबाद में मुस्तल्ह अफराद ने फायरिंग करके हमारे कारकुन को शहीद किया। एमकेएम पाकिस्तान के सीनियर डेप्यूटी कन्वीनर मुस्तफा कमाल ने इल्ज़ाम लगा दिया है। कहा कि गोलियां चलाने वाले पुलिस मोबाइल के साथ खड़े थे जिसके वीडियो सबूत भी मौजूद हैं। फायरिंग डॉक्टर आसिम हुसैन के कहने पर की गई, ये इल्ज़ाम लगाया है मुस्तफा कमाल ने। कहा कि कुछ लोग शहर का अमन ख़राब करना चाहते हैं लेकिन हम ऐसा होने नहीं देंगे। पे आकर हमारे झंडे उतार कर अपने झंडे लगा रहे। कारकुनों ने जब रोका तो हाथापाई करके चले गए। पुलिस के साथ 4 पुलिस की मोबाइलें उस वक्त मौजूद थी। जब वापस आए हैं हमला करने के लिए, 4 पुलिस की मोबाइलों के साथ आए। डॉक्टर आसिम के कहने पर आए, वो साथ आए, डॉक्टर आसिम के कहने पर आए और बाकायदा आकर उन्होंने मारने के लिए आए पूरे हथियार बरदार जत्थे के साथ। तो इस तरह की कुछ इल्ज़ामात लगाए गए हैं मुस्तफा कमाल की जानिब से। पीपल्स पार्टी का एमकेएम पर अफरा तफरी फैलाने का इल्ज़ाम। सईद गनी इस हवाले से कहते हैं कि ये शफाफ तरीके से इलेक्शन नहीं जीत सकते। मुस्तफा कमाल खुलेआम धमकियां देते फिर रहे हैं। पीपल्स पार्टी के रहनुमा सईद गनी ने बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसमें उन्होंने कहा कि नॉर्थ नाजिमाबाद में पीपल्स पार्टी के दफ्तर पर हमला किया गया। पीपल्स पार्टी की मीटिंग में एमकेएम के लोग घुसे और डराया धमकाया गया उनकी जानिब से। हमारे झंडे तक उतार लिए गए। वाक़े के जिम्मेदार मुस्तफा कमाल हैं। पूरे वाक़े की और कराची शहर में जो अमन अमान की सूरत हाल ख़राब हो रही है उसका अगर कोई जिम्मेदार है तो मुस्तफ़ा कमाल है। उसकी पिछली कई आप 15 दिन की 20 दिन की प्रेस कॉन्फ्रेंस उठाएं, उसकी तकारीर उठाएं, सवाए पीपल्स पार्टी को गालियां देने के, धमकियां देने के वो कोई काम कर नहीं रहा। लिहाजा अगर हमें इस शहर में अमन कायम रखना है तो हमें कोई सख्त इक़दाम इदारों की तरफ से उम्मीदें कर लेंगे। ये मुतालबा किया था इलेक्शन कमीशन से भी, मैंने मुतालबा किया था कानून नाफिज करने वाले इदारों से भी कि खुदा के लिए कराची के अमन को बरकरार रखने के लिए जो ये चंद वाक़यात मैंने आपको गिनवाएं इससे पहले, उस पर कार्रवाई करें, उसको रोकें। अगर आप नहीं रोकेंगे इनको शय मिलेगी और ये अपनी रिवायती दहशतगर्दी के ऊपर उतर आएंगे। दूसरी जानिब एमकेएम के कन्वीनर खालिद मकबूल सिद्दीकी का कहना है कि सारी हदें पार हो गई हैं। आखिरी 10 दिन पता नहीं क्या हो जाएगा, हमारे साथ यही होना है। शहर का अमन ख़राब हो रहा है, पुलिस जुल्म में बराबर की शरीक है, पुलिस के खिलाफ भी मुकदमा दर्ज होना चाहिए। किस बात का तावान है जो इस शहर से बार बार लिया जा रहा है। इस इंतखाबात में ये 6ठा शहीद है। आपने जो कब्जा किया हुआ था कराची के आउटस्कर्ट्स पे, हम इनको चैलेंज करने जा रहे हैं तो आपसे बर्दाश्त नहीं हुआ और आप अब नाज़िमाबाद में जाकर आपने हमारे दफ्तर पे हमला किया है। अहमद के दौरान गुज़िश्ता रात एमकेएम और
پیپلز پارٹی کے کارکنوں کے درمیان جو تصادم ہوا ہے اس کے نتیجے میں ایک کارکن جاں بحق جبکہ دوسرا اس میں زخمی ہو گیا۔ ایم کیو ایم کی جانب سے فائرنگ کا الزام پیپلز پارٹی پر لگایا گیا ہے اور ایم کیو ایم کے رہنما مصطفیٰ کمال کا کہنا ہے کہ فائرنگ ڈاکٹر عاصم کے کہنے پر کی گئی ہے، ان کے خلاف ایف آئی آر درج کرنا چاہیے۔ اس بارے میں مزید اپڈیٹس ہم جانیں گے اپنے نمائندے رجب علی سے۔ رجب، کیا الزامات لگائے جا رہے ہیں اس وقت ایم کیو ایم کی طرف سے، پیپلز پارٹی کی طرف سے، اور ان کا کیا موقف ہے یہ بھی آپ تک پہنچائیں گے، اور رجب علی نے جو گفتگو کی ہے وہ آپ تک پہنچاتے ہیں۔ رجب علی، ایک بار پھر سے آپ سے جاننا چاہیں گے ایم کیو ایم کی طرف سے کیا الزامات لگائے جا رہے ہیں پیپلز پارٹی پر؟ کراچی میں انتخابی گہما گہمی کے دوران گزشتہ رات ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی کے کارکنوں کے درمیان تصادم ہوا ہے۔ دونوں جماعتوں کے کارکنان ایک دوسرے کے سامنے آئے اور اس کے نتیجے میں ایک کارکن جاں بحق جبکہ دوسرا زخمی ہو گیا ہے۔ ایم کیو ایم کی جانب سے فائرنگ کا الزام پیپلز پارٹی پر لگایا جا رہا ہے۔ ایم کیو ایم کے رہنما مصطفیٰ کمال نے گفتگو کی اور کہا کہ فائرنگ ڈاکٹر عاصم کے کہنے پر کی گئی ہے، ان کے خلاف ایف آئی آر درج ہونی چاہیے۔ جیسے جیسے الیکشن کا دن قریب آ رہا ہے یہ تلخیاں بڑھتی جا رہی ہیں اور اسی طرح ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی کے کارکنان آمنے سامنے آئے، اس دوران تصادم ہوا ہے اور افسوسناک بات یہ ہے کہ اس میں ایک کارکن جاں بحق جبکہ دوسرا زخمی بھی ہوا ہے اور ایم کیو ایم کی جانب سے فائرنگ کا الزام پیپلز پارٹی پر لگایا جا رہا ہے۔ ایم کیو ایم کے رہنما مصطفیٰ کمال نے کہا ہے کہ یہ ڈاکٹر عاصم کے کہنے پر یہ فائرنگ کی گئی ہے اور انہوں نے یہ مطالبہ بھی کیا کہ فوری طور پر ڈاکٹر عاصم کے خلاف ایف آئی آر درج کی جائے۔ رجب علی ہمارے ساتھ ایک بار پھر سے موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں کہ کیا موقف ہے اس وقت ایم کیو ایم کا اور کیا الزامات لگائے جا رہے ہیں۔ جی رجب علی۔ جی، گزشتہ شب جو ہے وہ یہ ناظم آباد کے علاقے میں خونی تصادم کے نتیجے میں جاں بحق ہونے والے ایم کیو ایم کے کارکن کی نماز جنازہ سے کچھ دیر قبل جو ہے وہ بفر زون میں جہاں اس کی رہائش تھی اس سے قریب جو ہے مسجد الہدا میں جو ہے وہ ادا کر دی گئی اور جنازے کو جو ہے وہ تدفین کے لیے لے جایا جا چکا ہے۔ یہاں ہم بتائیں کہ بعد میں اس واقعے کے حوالے سے پریس کانفرنس کی گئی تھی مصطفیٰ کمال کی جانب سے، جو کہ سینئر ڈپٹی کنوینر ہے، انہوں نے کھلا جو ہے پاکستان پیپلز پارٹی کو تنقید کا نہ صرف نشانہ بنایا بلکہ انہوں نے الزام عائد کیا تھا کہ یہ تمام تر سینٹرل جو ضلع وسطی پر شہر کے جو قبضے کا جو ٹھیکہ دیا گیا ہے ڈاکٹر عاصم کو، پیپلز پارٹی کے جو رہنما ہیں، یہ کسی صورت جو ہے وہ برداشت نہیں کیا جائے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ ہم اپنے گھروں پہ موجود ہیں اور ہمارے گھروں پر حملہ کیا جا رہا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ہمیں ماضی میں دھکیلنے کی کوشش نہ کی جائے جس سے جو ہے وہ نقصان ہوگا، ہمارے امن کو، ہمارے امن کی پاسداری کو ہماری کمزوری کسی صورت نہ سمجھا جائے۔ جبکہ نماز جنازہ کے بعد بھی جو ہے کنوینر خالد مقبول صدیقی نے میڈیا سے گفتگو کی اور اس میں انہوں نے پیپلز پارٹی کے لیے سخت ترین الفاظ کا استعمال کیا۔ انہوں نے کہا کہ بڑی قربانیاں دے کے اس شہر کا امن جو ہے وہ بحال کیا گیا تھا، تاہم جو ہے وہ اس وقت کوشش کی جا رہی ہے کہ شہر میں جو ہے وہ امن جو ہے وہ برباد کیا جائے، تاہم ہم ہر ممکن کوشش کر رہے ہیں کہ ایسا نہ ہو۔ جبکہ ہم نے اپنے کارکنان کو جو ہے وہ ہدایت دے رکھی ہے کہ ایک اینٹ بھی جو ہے وہ ادھر سے ادھر نہ ہو، یعنی پتھر تک بھی جو ہے وہ نہ اٹھایا جائے۔ لیکن جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی اس تمام معاملے کو ہماری کمزوری سمجھ رہی ہے، حالانکہ ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ انہوں نے الیکشن کمیشن سے بھی مطالبہ کیا کہ اس حوالے سے سخت جو ہے وہ نوٹس لیا جائے۔ جبکہ مصطفیٰ کمال نے جو اس حوالے سے جو ہے کہا ہے کہ حکام کو چاہیے کہ جو ہے ڈاکٹر عاصم کے خلاف جو ہے اس حوالے سے ایف آئی آر درج کی جائے، چونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما ڈاکٹر عاصم کی ایما پر یہ تمام تر جو ہے وہ معاملہ ہو رہا ہے اور سازش کے ذریعے جو ہے سینٹرل پر قبضہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اور گزشتہ شب ہونے والا واقعہ بھی اسی جو ہے وہ سلسلے کی کڑی ہے، لہٰذا جو ڈاکٹر عاصم کے خلاف ایف آئی آر درج کی جائے۔ دوسری جانب اگر پولیس حکام کے اگر موقف کی بات کی جائے تو ڈی آئی جی ویسٹ نے جو میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا تھا کہ ابھی جو ہے تفتیش انیشیلی لیول پہ اور کچھ کہنا قبل از وقت ہے، تاہم یہ دیکھا جائے گا کہ کیا ایم کیو ایم کے مطالبے کے اوپر ایف آئی آر درج کی جا سکتی ہے یا نہیں، یہ کہنا قبل از وقت ہے۔ جبکہ رجب علی، ایم آپ کیو ایم نے نے کہا تھا کہ تفصیلاً اپڈیٹ کیا، آپ کا بہت شکریہ۔ انتخابی گہما گہمی اپنی جگہ لیکن قیمتی جان گئی ہے، اس کے خلاف قرار واقعی سزا ذمہ داران کو ملنی چاہیے۔ ادھر ایران کے وزیر خارجہ حسین امیر عبداللہان کا وزارت خارجہ کا دورہ، نگراں وزیر خارجہ جلیل عباس جیلانی نے ایرانی ہم منصب کا استقبال کیا اور نگراں وزیر خارجہ کی ایرانی وزیر خارجہ سے بھی ملاقات ہوئی۔ پاک ایران دو طرفہ تعلقات پر تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ پاکستان اور ایران کے وزرائے خارجہ کے درمیان وفود کی سطح پر مذاکرات بھی ہوئے۔ پاکستان ایران کا دہشت گردی ڈائیلاگ دوبارہ کرنے کا فیصلہ، موجودہ مشترکہ میکانزم کو بھی بروئے کار لایا جائے گا۔ پاکستان اور ایران کے وزرائے خارجہ کی ملاقات کے بعد میڈیا سے بات چیت،
جس میں جلیل عباس جیلانی نے دونوں ممالک کے بہترین تعلقات خطے کی سلامتی کے لیے ضروری قرار دے دیے ہیں، اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ بارڈر پر تجارتی سرگرمیاں دونوں ممالک کے مفاد میں ہیں، باہمی بات چیت سے دہشت گردی کے خاتمے پر مل کر کام کریں گے۔ پاکستان اور ایران میں جو کشیدگی کا معاملہ تھا، اب یہ نئی ڈیولپمنٹ ہے، دہشت گردی ڈائیلاگ دوبارہ کرنے کا فیصلہ سامنے آیا ہے۔ دہشت گردی کے حوالے سے جو بھی دونوں ممالک کو تحفظات ہیں وہ ڈائیلاگ کے ذریعے حل کیے جائیں گے۔ اس سے پہلے ہم نے دیکھا کہ پاکستان اور ایران کے درمیان سرحدی کچھ کشیدگیاں بھی رہی ہیں، جس کے بعد یہ ایک پازیٹیو ڈیولپمنٹ ہے۔ دونوں ممالک کے بہترین تعلقات خطے کی سلامتی کے لیے نہایت ضروری قرار دے دیے گئے ہیں۔ اس مشترکہ پریس کانفرنس میں آج یہ مشترکہ پریس کانفرنس ہوئی ہے، جس میں پاکستانی وزیر خارجہ اور ایرانی وزیر خارجہ تھے، اور مشترکہ طور پر انہوں نے اس بات کے عزم کو دہرا دیا ہے کہ دہشت گردی کو ختم کرنے کے لیے ڈائیلاگ ضروری ہے، اور دہشت گردی ڈائیلاگ کے ذریعے حل کیے جا سکتے ہیں۔ جو ابھی مشترکہ میکانزم ہے اس پر بھی کام کیا جائے گا، اس پر ہم ڈیٹیل بات بھی کریں گے اور آپ کو مزید نئی ڈیولپمنٹس بھی شیئر کریں گے، لیکن ابھی ایک بریک۔ اس وقت راجن پور میں شہباز شریف جلسے سے خطاب کر رہے ہیں۔ میں آپ کو آج اپنے قائد میاں محمد نواز شریف اور اپنا آپ کو سلام پیش کرنے آیا ہوں۔ راجن پور کے عظیم بزرگوں، بھائیوں اور نوجوانوں، آج تہاڈا خادم تہاڈے کولوں حاضر تھی گیا آج راجن پور دے وچ، اور یاد کرو راجن پور دے بزرگوں، بھائیوں اور بہنوں، جدوں ایتھے سیلاب آیا میں چپے چپے راجن پور جو تھی گیا تہاڈی خدمت دے بزرگوں، بھائیوں اور بہنوں، جدوں ایتھے سیلاب آیا میں چپے چپے راجن پور جو تھی گیا تہاڈی خدمت واسطے۔ او یاد ہے کہ کوئی نہ یاد ہے؟ یہ ملک بچا لو اللہ کے فضل سے، اللہ کے کرم سے۔ آج تہاڈے نال ملاقات تھی گئی ہے، میں بہت خوش ہیں، بہت راضی ہیں میں بالکل۔ جناب ڈاکٹر حفیظ دریشک صاحب، میر دوست محمد مزاری صاحب، مشکل سے نکالو یہ ملک بچا لو صاحب، سردار ریاض مزاری صاحب، سردار پرویز گرچانی صاحب، شیر علی گرچانی صاحب، سابق ڈپٹی سپیکر، اور اس کا میں چھوٹا بھائی ہوں، اس کا یہ میرا چھوٹا بھائی ہے، اس سے میں ناراض بھی ہو جاتا ہوں بعض اوقات، عمار احمد خان لغاری صاحب، سردار محمد یوسف دریشک صاحب، سردار میر بادشاہ کیسرانی صاحب، عبد القادر خان کھوسا صاحب، خواجہ نظام محمود صاحب، حماد نواز خان صاحب، طلال گوپانگ صاحب، اجمل خان چانڈیا صاحب، ملک غلام قاسم ہنجرا صاحب، عبد الخالق کھرل صاحب، ملک احمد یار ہنجرا صاحب، صاحبزادہ فیض الحسن سواق صاحب، سید ثقلین بخاری صاحب، اعجاز اچھلانا اور احمد علی اولک صاحب اور عزیز خان دریشک صاحب اور شیر افغان صاحب، آج جب میں ہیلی کاپٹر سے ذرا پیچھے ہو جاؤ، ذرا تھوڑا سا پیچھے، آج جب میں ہیلی کاپٹر سے یہاں پر راجن پور میں آ رہا تھا تو 14 سال پہلے کے جو دلخراش واقعات ہیں وہ میرے ذہن میں تازہ ہو گئے کہ جب تاریخ کے سب سے بڑے سیلابی ریلے نے کوٹ سبزل چاچڑا شریف سے لے کر ککڑا والا میاں والی تک پورے علاقے میں تباہی پھیلا دی تھی،
جس میں روجان مزاری تھا، جامپور تھا، راجنپور تھا، ڈیرہ غازی خان تھا، لیا تھا، مظفر گڑھ تھا، اور میں نے اتنا بڑا سیلاب اور تباہی اپنے زندگی میں کبھی نہیں دیکھی تھی۔ یہ جولائی کا مہینہ تھا جب یہ سیلاب جنوبی پنجاب میں آیا۔ میں اسی دن آیا شور کوٹ، اور وہاں سے ہیلی کاپٹر لے کر میں نے مظفر گڑھ آنا تھا کہ مجھے اطلاع ملی کہ مظفر گڑھ میں سیلابی پانی آ چکا ہے۔ وہ ہیلی کاپٹر نہ اڑ سکا، موسم بہت خراب تھا، بجلیاں کڑک رہی تھیں۔ میں نے ایک گاڑی لی چھوٹی، اس گاڑی میں میں لیٹ کے، مجھے منع کیا سب نے کہ مت جائیں گاڑی میں، رات پڑ گئی ہے۔ میں نے کہا کہ لوگ وہاں پر پانی میں ڈوب رہے ہوں اور میں انتظار کروں، میرے لیے ممکن نہیں ہے۔ میں وہاں نکل پڑا۔ آؤ دل سے سنبھالو یہ ملک بچا لو اللہ کے فضل سے اللہ کے کرم سے۔ مظفر گڑھ پہنچا تو پانی شہر میں داخل ہو رہا تھا، اور لوگ، ہزاروں لوگ اپنے گھروں سے لے کر سامان بچوں کے ساتھ وہاں سے نکل رہے تھے۔ میں یہ آپ کو کہنا چاہتا ہوں کہ میرے قائد میاں نواز شریف نے مجھے کہا، شہباز شریف، آج جنوبی پنجاب میں یہ دریائے سندھ ایک سمندر بن چکا ہے، ہر طرف تباہی ہے، تم نے لاہور نہیں آنا جب تک کہ ان بھائیوں، بہنوں، ماؤں، بچوں کے لیے دوبارہ بحالی کا سامان نہیں بن جاتا۔ یہ ملک بچا لو اللہ کے فضل سے۔ کبھی ہیلی کاپٹر سے میں کوئی یہاں پر کوئی احسان جتانے نہیں آیا، بتانا یہ چاہتا ہوں کہ نواز شریف جو میرا قائد ہے اور آپ کا قائد، اس نے مجھے حکم دیا کہ آج جنوبی پنجاب کے لوگ پریشانی میں ہیں، ان کو یہ احساس نہ ہو کہ چونکہ خادم اعلیٰ لاہور سے ہے اور جنوبی پنجاب ڈوبا ہوا ہے، یہ لاہور بیٹھا ہے، یہ ڈوبے میں، یہ ممکن نہیں ہے۔ بالکل میں آ گیا یہاں پہ۔ مشکل سے نکالو مشکل سے نکالو یہ ملک بچا لو یہ ملک بچا لو جب قوم پہ وقت کڑا۔ میرے بزرگوں، بھائیوں اور بہنوں، میں چپے چپے آپ کے ساتھ ہر جگہ گیا، ہر جگہ پہنچا۔ کبھی جامپور سے گزر رہا ہوں تو راستے میں رکا، ڈوبا ہوا شہر تھا، کبھی راجنپور سے، اور کبھی ڈیرہ غازی خان میں، کبھی مظفر گڑھ میں، کبھی یہاں سے رحیم یار خان گاڑی میں جاتا تھا۔ ایک دفعہ میں رحیم یار خان جا رہا تھا تو رات کے 12 ساڑھے 12 بج گئے۔ ایک راستہ آتا ہے، وہاں پر جنگل ہی جنگل ہے اور کچھ نظر نہیں آتا تھا۔ میں رحیم یار خان پہنچا، کبھی چاچڑا شریف۔ میرے بزرگوں، بھائیوں اور میرے نوجوانوں، نواز شریف کے شاہینوں، یہ وہ خدمت ہے جو میرا فرض تھا، نواز شریف کا فرض تھا۔ آپ کے اوپر کوئی احسان نہیں تھا، اور آپ نے دیکھا جب تک کہ سڑکیں بحال نہیں ہو گئیں، جب تک سکول مرمت نہیں ہو گئے، جب تک کہ ہر ایک کو اس کو امدادی رقم موصول نہیں ہو گئی، جب تک آپ کے مال مویشی ان کو دوائیاں نہیں مل گئیں، میں نے چپے چپے انتظام کیا۔ جتنا بڑا سیلاب آیا، جتنا بڑا چیلنج آیا، اس مالک رب ذوالجلال نے نواز شریف کو، اس حقیر کو یہ ہمت دی کہ ہم آپ کی خدمت میں ہر وقت موجود ہوں۔ بچا لو جب قوم پہ وقت کڑایا دل میں ایک نام تیرا۔ اور پھر آپ نے دیکھا یہی راجنپور چند قدم دور، میری گال سن رہے ہو؟ میری گال، یہاں سے چند قدم دور جو آپ کا ڈی ایچ کیو اسپتال ہے، وہاں پر سی ٹی سکین بھی لگا، وہاں پر بہترین ہسپتال کو بنایا۔ میں آج دعویٰ کرتا ہوں انتہائی عاجزی سے، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے، یہ راجنپور کا ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال، جس کو 1516 میں ایک جدید ہسپتال بنایا، پاکستان کا
किसी भी सूबे का दूर अफ्तादा इलाका जो राजनपुर, जो कि एक सरहदी इलाका है पंजाब का, इसको छोड़ें, दूसरे सूबों के बड़े बड़े किसी शहर के साथ राजनपुर के अस्पताल से मुकाबला कर ले, मुआवजा कर ले, फैसला वही हो जाएगा। 8 तारीख आज ही हो जाएगी। जब कौम पे वक्त कड़ा आया, दिल में एक नाम तेरा आया। जब कौम पे वक्त कड़ा आया, दिल में एक नाम दानिश स्कूल 20 दानिश स्कूल बनाए बच्चों और बच्चियों के लिए। 16 जनूबी पंजाब में, राजनपुर में भी बनाया, इस जिले में, फाजलपुर में शायद बना, फाजलपुर में, पता है ना, फाजलपुर में दानिश स्कूल है। और ये दानिश स्कूल मेरे ये भाई इंतहाई काबिल एहतराम भाई बुजुर्ग मौजूद है। सबको मुझ समेत अल्लाह ताला ने अगर वसाइल दिए तो दुनिया के, पाकिस्तान के बेहतरीन स्कूलों में हमारे बच्चे जाते हैं। मैंने फैसला किया, नवाज शरीफ ने फैसला किया कि अगर बड़े अफसरों, वजीरों, गवर्नरों और वजीर आजम के लिए अगर लाहौर में एचएन कॉलेज हो सकता है, और जहां पर गरीब यतीम बच्चा उस गेट से दाखिल नहीं हो सकता, इसलिए कि वो गरीब है, इसलिए कि वो यतीम है, नवाज शरीफ ने फैसला किया और कहा कि शहबाज शरीफ दानिश स्कूल बनाओ। आज जनूबी पंजाब में बच्चों और बच्चों के लिए जो दानिश स्कूल है, वो उन यतीम बच्चों, गरीब बच्चों के लिए उनके माँ का भी काम अदा करते हैं, बाप का भी सहारा है ये दानिश स्कूल। वहां से हजारों बच्चे पढ़ लिख कर इंजीनियर्स बन गए, डॉक्टर्स बन गए, पाकिस्तान में, दुनिया में अपना लोहा मनवा रहे हैं। राजनपुर के मेरे अजीम बुजुर्गों और भाइयों, आपको पता है, सुन लें, ये जो BHUs, बेसिक हेल्थ यूनिट, जहां पर मां जाए, बेटी जाए या बीमार बच्चा जाए, वहां पर ना दवाई ना डॉक्टर थी। ये जो मोबाइल अस्पताल कौन लेके आया? नवाज शरीफ। और मोबाइल अस्पताल कहां चले? जनूबी पंजाब में। ये लाहौर में नहीं चलते, ये गुजरावाला में नहीं चलते, यहां चलते हैं जनूबी पंजाब में। और उन्होंने हर जगह पहुंचकर दवाई, जचगी और हर किस्म का इंतजाम गरीब मरीज के घर पर पहुंचाया। ये मोबाइल अस्पताल अरबों रुपए के साथ लगे थे। इन 8-6 सालों में क्या हुआ वो आप मुझसे जानते हैं। यहीं का रहने वाला एक शख्स यहीं का रहने वाला, अगर लाहौर से एक खादम यहां पर दिन रात खिदमत कर सकता है, तो यहां पर डेरा गाजी खान से उनका ताल्लुक है। 4 साल उसको अल्लाह ने मौका दिया। इसी धरती का वह बेटा है, ख्वाजा फरीद के देश का वह बेटा है। उसको चाहिए था कि इन 4 सालों में जनूबी पंजाब को गुलो गुलजार बना देता, जनूबी पंजाब को लाहौर बना देता, जनूबी पंजाब को इस्लामाबाद बना देता। वो इस धरती का बेटा था। मैं तो एक खादम, जो मुझसे हुआ मैंने किया। लेकिन आज सुन लो मेरी बात, मेरे बुजुर्गों, भाइयों और नौजवान साथियों, जिस तरह नवाज शरीफ की क़यादत में, नवाज शरीफ के दौर में 2008 से लेकर 2018 तक, 2008 से पहले ये राजनपुर, ये रहीमिया, ये डेरा गाजी खान, ये लैया, ये मुजफ्फरगढ़ में आप जानते हैं कितना पैंडा हुसी मुजफ्फरगढ़ राजनपुर था, 125 किलोमीटर। जाके आप देखें तैयब अर्दवान अस्पताल 1 और तैयब अर्दवान अस्पताल 2, जो हमने 3.5 अरब रुपए लगाकर मैंने खुद दिन रात उसकी निगरानी की। मैं बिला खौफे तरदीद कह सकता हूं कि तैयब अर्दवान अस्पताल मुजफ्फरगढ़ पूरे पाकिस्तान में इसका कोई मुकाबला नहीं, इतना शानदार अस्पताल है। एक को ख्याल क्यों नहीं आया? एक को ख्याल क्यों नहीं आया? मैं को डसो ना, मैं को डसे सो, क्यों नहीं ख्याल आए को? पैसा भी थी, अपना डॉक्टर भी थे, पुलिस भी थी,
افسر بھی تھے اور بھائی بات سنو, اور جادو ٹونا بھی تھیا, ہر چیز تھی گئی, پر ایک وہ خیال کو نہیں آیا میں کوئی وڈی گل نہ کرے سا, ایک گل کر سا کہ اگر ایڈی جگہ کوئی ہور ہوندا تو راجن پور والو اس ضلع کی, اس شہر کی, پورے جنوبی پنجاب کی تقدیر بدل چکی ہوتی. مگر کیا کرے سو کھلے میں کو مارنے نہیں آندے, کھلے میں نہیں جانتا کھلے کہ ایڈی بڑی سزا کہ اس کو بنایا اللہ تعالیٰ نے پنجاب دا وزیر اعلیٰ, کر ایتھے جناب خوشحالی ہوندی اور ترقی لاہور کو زیادہ ہوندی, مگر کوئی پرواہ نہیں, فکر نہ کرنا. میں آپ کو آج یہ بتانے آیا ہوں میرے بزرگوں, بھائیوں اور نوجوان ساتھیوں کہ جس طرح شیر علی گرجاری نے بتایا کہ وہاں پر سپر بند بنایا جامپور میں, اور پھر بعد میں جو سیلاب آئے 14.5-15 کلومیٹر کا وہ سپر بند ہے جامپور میں, راجن پور میں بھی بنایا سپر بند, اور بعد میں جو سیلاب آئے اللہ تعالیٰ نے ان علاقوں کو بچا کے رکھا. یہ اس مالک کا کرم اور فضل ہے. اور اسی طریقے سے رحیم یار خاں میں ایک بہترین یونیورسٹی بنائی, رحیم یار خاں میں, جہاں پر آج ہزاروں بچے اور بچیاں انجینئرنگ کر رہے ہیں. میں کہتا ہوں کہ اگر اس نوجوان کو ذرا خیال ہوتا تو اپنی دھرتی کے لیے دن رات مٹی سے مٹی ہو جاتا اور ابر ہو جاتا. لیکن وقت گزر گیا, وقت بہت ضائع ہوا اور ملک بہت پیچھے چلا گیا. میں آپ کو آج یہ کہنا چاہتا ہوں, یاد کرو کہ کھاد نواز شریف کے زمانے میں کتنی کی ملتی تھی اور آج کتنی ہے, اور کسی مائی کے لال کو جرت نہیں تھی جب میں خادم تھا نواز شریف کی حکومت میں دور میں کہ جعلی کھاد دے کر کسان کی دولت اور محنت کوئی لوٹنے کا سوچ نہیں سکتا تھا. کھلے پڑتے تھے اس کو تھانے میں جو جعلی کام کرتا تھا. اس کے بعد جعلی کام شروع ہو گیا, بربادی ہو گئی, تباہی ہو گئی. یہ زراعت آپ کا پیشہ ہے, آپ عظیم پاکستانی ہیں, آپ سونا بیجتے اور اگلتے اس مٹی سے. میں آپ کو آج وہ پروگرام بتانے آیا ہوں میرے بزرگوں, بھائیوں اور نوجوان ساتھیوں. کل بھی میاں نواز شریف وہ پنڈال دے وچ پوچھ تھی گئے کہ تھے 30 سال دی عمر تک کنے لوگ کھڑے نے, ہاتھ کھڑے کرو. تساں بھی ہاتھ کھڑے کو 30 سال دی عمر تک کنے نے تھے ماشاءاللہ. تے اے ساڑی دولت ہے, تساں ساڑی دولت ہو, پاکستان دی دولت ہو. اور میں آپ کو آج یہ بتانے آیا ہوں کہ جب نواز شریف کے دور میں یہاں پر لاکھوں پنجاب میں اور راجن پور میں اور جنوبی پنجاب میں ہر جگہ پورے پنجاب میں لاکھوں لیپ ٹاپس بچوں اور بچیوں کو دیے گئے, ان کی محنت اور قابلیت کے بل بوتے پر لاکھوں بچوں اور بچیوں کو 20 ارب روپے کے تعلیمی وظائف دیے گئے جن کے ماں باپ کے پاس ایک وقت کی روٹی نہیں تھی. لاکھوں بچوں اور بچیوں کو اپنا روزگار سکیم کے تحت بولان گاڑی اور راوی گاڑی دی گئی. لاکھوں بچوں اور بچیوں کو بلا سود قرضے دیے گئے. آج وہ وقت آ گیا ہے کہ راجن والوں, میں آپ کو یہ بتانے آیا ہوں کہ اگر 8 مئی کو ادھر میری آواز آ رہی ہے, میری آواز آ رہی ہے, آواز آ رہی ہے. اگر آپ اللہ کا نام لے کر 8 فروری کو اے پکیاں سڑکاں تے سوکے پینڈے اے بتی والی سڑک, تو ہم کو پتہ ہے نا بتی والی سڑک تھا,
कारपेट रोड जड़ी बनाइयां थोड़े देहातां च जड़ी गुजरियां पूरे पंजाब दे विच जाल फैलाया ये साढ़े काम किस कीते ये नवाज शरीफ दे दौर च होए ते आज इस अजीमुशान जलसे में मैं ये अल्लाह ताला के फजल करम से ऐलान करने आया हूं कि अगर 8 मई को आपने शेर पर मोहर लगाकर नवाज शरीफ को बहनों सुन लो मैं खादम आपका और नवाज शरीफ का वर्कर आपको आज इस बात का वादा करता हूं कि अगर मैंने जुनूबी राजनपुर में किधर है सरदार साहब जी सर आप हैं और सरदार किधर हैं सरदार साहब मीर मदारी साहब कहाँ हैं परवेज भाई सरदार आप भी आए इस जिले में राजनपुर में बच्चों और बच्चों के लिए आईटी यूनिवर्सिटी का मैं ऐलान करता हूं और ज़रई यूनिवर्सिटी का ऐलान करता हूं इन बच्चों के लिए आपकी और इस कौम की हमारी बहनों के लिए और आपके लिए आईटी यूनिवर्सिटी जहां पर आप खुद और आपकी बहनें हमारी बेटियां वो तालीम हासिल करेंगी आईटी में तो पाकिस्तान के अंदर भी और दुनिया में भी वो वकार के साथ न सिर्फ रोजगार कमाएंगी बल्कि इंशाअल्लाह पाकिस्तान दौलत से माला माल होगा और ज़रई यूनिवर्सिटी का मैं ऐलान कर रहा हूं इसलिए कि ये ख्वाजा फरीद का देश है मिठास है और अगर आप मेहनत करेंगे और आप जो दिन रात मेहनत करते हैं जदीद टेक्नोलॉजी ज़राअत की तरक्की के लिए आपके कदमों में निशावर करेंगे और आखिरी बात कि 8 फरवरी को जब आप नवाज शरीफ को शेर पर मोहर लगाकर वज़ीर आज़म बनाएंगे तो 9 मई के दिलखराश वाक़यात के हवाले से 9 मई का अंधेरा 9 फरवरी को छट जाएगा हर तरफ रोशनी होगी पाकिस्तान मैं को एक गाल डस्टिस हो जामपुर जिला बनाना थिया जड़े जामपुर जिला बनाने हाथ खड़े कर आवाज नहीं आई मेरे को आवाज नहीं आई मेरे को कोई आवाज नहीं आई तुसा हुन मुतालबा कीता ते मैं तोड़ा खादम हाजिर थी इंशाल्लाह करे सा इंशाल्लाह ताला जिला बने सा मैंने जिस तरह मैंने रहीम यार खान में यूनिवर्सिटी बनाई उस दिन मैंने भावलपुर में वहां पर मैंने ऐलान किया कि भावलपुर में इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी बनवाऊंगा इसी तरीके से जनूबी पंजाब के हर जिले में आपको यूनिवर्सिटी बना के देंगे ताकि आपका कोई गिला न रहे कि ये जनूबी पंजाब लाहौर से पीछे रह गया है मैं फिर जो रोडी खिदमत करे सा तो अपना बिस्तरा चुके थोड़े को लिया सा कि थोड़ा इलाका लाहौर को चंगा बन वैसी इंशाअल्लाह पाकिस्तान नवाज शरीफ पाकिस्तान नवाज शरीफ 8 तरीक ਨੂੰ ਮੋੜ ਲਾਓਗੇ ਸ਼ੇਰ ਤੇ ਲਾਓਗੇ ਇੱਕ ਹੋਰ ਤਰੀਕਾ ਆਸਾਨ ਸਮਝਣ ਦਾ ਤੀਰ ਦੇ ਉੱਪਰ ਇੱਕ ਨੁਕਤਾ ਪਾ ਦਿਓ ਤਾਂ ਸ਼ੇਰ ਬਣ ਵੈਸੀ ਤੇ ਮੋੜ ਲਾਓ ਨਵਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਨੂੰ ਕਾਮਯਾਬ ਕਰਾਓ ਪਾਕਿस्तान बहुत शुक्रिया मैं की थकन लख में थी है खुदा हाफिज पुर में जदीद अस्पताल बनाए और सैलाब जैसे मसलों का सामना किया दाने स्कूलों की बुनियाद रखी और अवामी खिदमत की है। वहाँ तो आप सांस नहीं ले सकते।
कभी आप चाहे वो हम फ्लड्स के तो ऑब्वियसली उसका एक इम्पैक्ट होता है, मगर उसी फ्लड से पहले वी हैड द लॉन्गेस्ट ड्राउट दैट वी हैव एवर सीन, जिसका नुकसान ना सिर्फ हमारा ज़राए मईशत पे मगर इस हद तक पहुंच चुका था कि वी हैड द फर्स्ट फॉरेस्ट फायर्स दैट वीड seen in a long time in Pakhtunkhwa and in Balochistan. तो हमारा proposal ही ये है कि we need to now end जो रवायती तरीक़ेकार है हमारा मनसूबा बंदी का, हमारा डेवलपमेंट प्लानिंग का, कि किसी M&A ने कहा कि मेरा ये सड़क बना दें या कोई ऐसे प्रपोजल आए, और जो पाकिस्तान का तमाम डेवलपमेंट आउटले हैं, तो इस नज़र से देखा जाए कि हमने एक क्लाइमेट रिजिलियंट पाकिस्तान बनाना है, हम कैसे गिलगित बल्तिस्तान के इंफ्रास्ट्रक्चर, पूरा पाकिस्तान का मगर इसलिए कि आपका सवाल वहाँ से था, हम कैसे अब अगर गिलगित बल्तिस्तान में इंफ्रास्ट्रक्चर पे खर्च कर रहे हैं तो किस तरीके से हम इसको क्लाइमेट रिजिलियंट बना सकते हैं। अगर एग्रीकल्चर का निज़ाम जो छोटा मोटा वहाँ चलते हैं अच्छे जब मौसम है, उसको भी देखा जाए कि हम कैसे इसको अब अडेप्ट कर सकते हैं इस सूरत में जहाँ मौसमी तब्दीली हमारा ज़राए निज़ाम को ना सिर्फ गिलगित बल्तिस्तान में मगर मुल्क भर में मुतासिर हो रहा है। हम जहाँ तक एनर्जी का या सवाल है वहाँ तो ज़रूर हमारा कंट्रीब्यूशन तो सिर्फ 1% से कम है दुनिया का, तो शायद अगर उस लिहाज से हम मैसिव इम्पैक्ट नहीं डाल सकते, मगर हम पाकिस्तान का कंट्रीब्यूट कर सकते हैं इस जद्दोजहद में। एंड वैसे ही मैं समझता अगर आप गिलगित बल्तिस्तान से ताल्लुक़ रखते हो, अगर आप बलूचिस्तान और सिंध से ताल्लुक़ रखते हो, अगर आप जनूबी पंजाब से ताल्लुक़ रखते हो, अगर आप पेशावर पख्तूनख्वा के देहातों से ताल्लुक़ रखते हो, तो वैसे आपका एतमाद नहीं है इस मुल्क की बिजली के निज़ाम पे एनीवे। एक्चुअली अगर आप कराची से भी ताल्लुक़ रखते हो तो आपके इतना एतमाद नहीं है कि इलेक्ट्रिक पे, तो हमें ग्रीन एनर्जी की तरफ जाना पड़ेगा। हमारा एनर्जी ट्रांजिशन की जो मैंने प्रपोजल अपने मंशूर में दिया है वो दो, एक कि मैं हर डिस्ट्रिक्ट में दूसरे ऑप्शंस होंगे, मगर हर डिस्ट्रिक्ट में हम पब्लिक प्राइवेट की मॉडल लेके ग्रीन एनर्जी पार्क्स बनाएं जिससे हुकूमत की इन्वेस्टमेंट कंट्रीब्यूशन उस पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में ज़मीन होगा, और हम प्राइवेट सेक्टर को दावत दें कि वो चाहे वो सोलर हो, चाहे वो विंड हो, आपके यहाँ कोई हाइडल हो या जो भी हो, कि हम पब्लिक प्राइवेट मॉडल के थ्रू ग्रीन एनर्जी पार्क्स के थ्रू ऑफ ग्रिड सॉल्यूशंस दिलवाना शुरू करते, ताकि हम कम कीमत में अपने तमाम ग्रीन एनर्जी पार्क्स के थ्रू ऑफ ग्रिड सॉल्यूशंस दिलवाना शुरू करते, ताकि हम कम कीमत में अपने तमाम लोगों को, अवाम को कम कीमत की बिजली दिलवा सकते हैं। मेरा जो 300 यूनिट का प्रपोजल है जिसका काफ़ी तंकीद किया जाता है विदाउट रीडिंग, जो कि आई एम श्योर यू ऑब्जेक्ट टू द मोस्ट, कि जो मेरा 300 यूनिट का प्रपोजल है वो ये कि हम 300 यूनिट के इलेक्ट्रिक का बिल सब्सिडी ना दें, हम 300 यूनिट की सोलर के लिए गरीब लोगों को ये दिलवा दे, ताकि उनको अपना एनर्जी नीड्स भी वो पूरा करे और अपना हम कैटलाइज करें हमारा, अगर हमने ये जंप स्टार्ट करना है पाकिस्तान की एनर्जी ट्रांजिशन को, तो इतना ह्यूज इन्वेस्टमेंट और सपोर्ट हुकूमत की तरफ से विल इनकरेज more people to join this energy transition and encourage economic activity. इसी तरीके से अगर आप घर बना रहे हैं, उनको अब हमें क्लाइमेट रेजिलियंस के लिहाज से देखना पड़ेगा। जिन शहरों का मौसमी तब्दीली की वजह से सिबी हो, बलूचिस्तान या हमारा जेकबाद हो,
صوبہ سندھ کا وہ 50 ڈگری سے زیادہ وہاں ٹیمپریچر ہوتا ہے. جو بھی انٹرونشنز کرنے پڑیں گے ہمارے شہروں کے کلائمیٹ کو بہتر کرنے کے لیے اس میں ہمیں انویسٹ کرنا پڑے گا. جی بلال صاحب آئی ایم سوری اس طرح بہت زیادہ ہم آئی ایم سوری. اوکے فائن پلیز لیٹس ڈو. مجھے یہاں پہ ایک خاتون غالباً لاسٹ میں تھی وہ بیٹھی ہوئی, ان کو مائک دیں کیونکہ یہ جو آپ کا آج کل یہ جو چل رہا ہے نا جی سلوگن کہ چنو نئی سوچ کو, اس کے ریفرنس میں ان کو کوئی پیپلز پارٹی کا نعرہ یاد آیا تھا, تو آپ بتاؤ. اچھا اس کے بعد نا آپ لوگ اپنے ہاتھ کھڑے کیجئے گا تاکہ میں آپ کو ریکگنائز کروں. ایک بات میں انتہائی ڈٹائی سے تم لوگوں کو یہ کہہ رہا ہوں کہ آئی وڈ پریفر ٹو ہیو مور کوسچنز فرام گرلز رادر دین بوائز, کیونکہ یہ بیوی شہید کے بیٹے بھی ہیں. جی جناب علی. ہاں السلام علیکم. مائی نیم از رابیل اینڈ آئی ایم فرام دا مینجمنٹ سائنسز ڈپارٹمنٹ. So, sir, the current slogan of your manifesto is "Chuno nayi soch ko." But my question is, have you forgotten roti, kapda aur makan? Because main nayi soch ko tabhi chunungi jab meri basic necessity roti, kapda aur makan puri hogi. So, please, I would like you to shed some light on it. Thank you. I hope I hope کہ جہاں تک روٹی کپڑا اور مکان کا سوال ہے, میرا عوامی معاشی معاہدہ اس بات کی ثبوت ہے کہ ابھی تک ہم روٹی کپڑا اور مکان کو ایک بنیادی فلسفہ تو سمجھتے ہیں, مگر جس نئی سوچ کی میں ذکر کر رہا ہوں وہ اس لیے کہ اگر ہم نئی سوچ کی طرف نہیں جاتے ہیں نا تو آپ چاہ روٹی کپڑا مکان آپ کا منشور ہو, تبدیلی آپ کا منشور ہو, ملک کو چوتھی بار نواز دو آپ کا منشور ہو, وہ نئی سوچ کے بغیر آپ اپنے منشور پہ عمل نہیں کر سکتے. میں نے میں سیاست میں مطلب الیکٹ ہوا 2018 میں خان صاحب کے دور کو بھی بڑے نزدیک سے دیکھا ہوں. میں میاں صاحب کے دور میں یا اس کی بھائی کی حکومت میں ایک حصہ دار رہا ہوں. اس کے ٹیل اینڈ پہ یا بعد میں جو ڈیولپمنٹس ہوئے ہیں آپ سب کے ساتھ میں وہ دیکھتا آ رہا ہوں, اور مجھے ایک مایوسی محسوس ہوتا ہے, اور ضرور آپ سب کو یہ مایوسی محسوس ہو رہا ہوگا کہ ایک قسم کی نفرت اور تقسیم کی سیاست اس وقت میں عروج پہ ہے, اور اس نفرت اور تقسیم کی سیاست نے ہمارے پورے معاشرے کو تقسیم کیا ہے. ہائپر پارٹیزنشپ اینڈ ہائپر پولرائزیشن اس حد تک پہنچ گئی ہے کہ اٹ از کرپلڈ ہمارا جو چاہے وہ ہمارا جمہوری نظام ہو, چاہے ہمارا حکومت کرنے کا نظام ہو, اور ہمارا پورا معاشرے میں جو ایک فیور ہے, آئی کال اٹ اے فیور, اس فیور کو ہمیں توڑنا پڑے گا. اور جب تک یہ فیور کو ہم نہیں توڑتے اور وہی پرانی سیاست کی ہم آگے اسی پہ عمل درآمد کرنا ہے کہ میرا حکومت بنے تو میں نے اپنے مخالف کو جیل میں ڈالنا ہوں, اور سب جو میرے ساتھ ہے وہ تو اچھے, جو میرے ساتھ نہیں ہے وہ تو غدار یا جو بھی. اور اگر اسی طریقے سے ہم نے سیاست کرنا ہے آگے جا بھی یہی ہونا ہے کہ جو بھی الیکشن جیتتا ہے تو وہ اس قسم کا سیاست کرے, اور باقی جو اپوزیشن ہے وہ رکاوٹ بنے ہمارا حکومت میں, ہمارے نظام میں چلنے سے. تو میرا نہیں خیال کہ یہ ملک چل سکتا ہے. At the precipice at which we are standing on this moment, if you believe that the economic crisis that Pakistan is facing, that every single citizen of this country is feeling right now, is one of the worst we've experienced in our history. دوسری طرف جس طریقے سے میں نے ایکسپلین کرنے کی کوشش کیا, اٹس ناٹ ایز سیکسی, بٹ کلائمیٹ چینج کا جو خطرات ہمیں ہیں شاید کسی اور ملک کو اتنا خطرہ ہو. تیسری طرف جو آپ کا دہشت گردی کے اور دہشت گرد جو ایک بار پھر سر اٹھا رہے ہیں اتنے عرصوں بعد, وہ بھی آپ سب کو نظر آ رہے ہیں. اب ہمیں ایز اے کنٹری ہمارا فوکس یہ ہونا چاہیے کہ ہم ان مسئلے کو کیسے حل کریں. اور مجھے جس چیز سے مایوسی ہے کہ جو ہمارے سے بہت ایکسپیرینس تو ضرور ہوں گے 70+ جو ہمارے دوسرے سیاسی مخالف ہیں, وہ وہی پرانی سیاست کرنا چاہ رہے ہیں
جس سے یہی نفرت اور تقسیم میں اضافہ ہوگا, اس پارٹیزنشپ اور پولرائزیشن میں اضافہ ہوگا, اور ہمارا حکومت سے آپ کے مسائل حل کرنے میں وہ کامیاب نہیں ہوں گے. یہی وجہ ہے کہ میں پاکستان کے عوام سے وعدہ کر رہا ہوں کہ میں اگر حکومت میں آیا, میں اگر اس ملک کی جو 8 فروری کو الیکشن ہے میں وہ جیتتا ہوں اور وفاقی حکومت بناتا ہوں, میرا کوشش یہ ہوگا کہ میں یہ نفرت اور تقسیم کی سیاست کو ہمیشہ کے لیے دفن کر کے آگے بڑھے, اور اپنے دور میں پاکستان پیپلز پارٹی کی جو ہمارا ایک سوچ ہے, جو نہ صرف میرا سوچ ہے, میری والدہ کے دور میں ہمیشہ سے یہ رہا ہے کہ ہم نہ کوئی سیاسی قیدی کو قید میں رکھیں گے, نہ ہم کسی میڈیا چینل نصرت جاوید صاحب یا کوئی اور کے خلاف کوئی پابندیاں ڈالیں گے اس لیے کہ انہوں نے مجھے برا بھلا کہا. اور اسی چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری اسلام آباد میں تقریب سے خطاب کر رہے تھے. ان کی جانب سے ذکر کیا گیا ایک بار پھر ان کے منشور کا, سنو نئی سوچ کے حوالے سے انہوں نے ڈیٹیل گفتگو آپ نے سنی, ابھی شامل کریں گے نیوز ہیڈ لائنز. ابھی بلاول گفتگو کر رہے ہیں, اپنے گھر کا خیال رکھ سکے, اپنی کردار ادا کر سکے معیشت میں. ہم نے اس کو پیپلز پاورٹی ایلیویشن کے نام سے صوبہ سندھ میں شروع کیا ہے, جہاں 1 لاکھ خواتین اس منصوبے سے فائدہ اٹھا رہے ہیں. جو ہمارا مزدوروں کے لیے پروپوزل ہے کہ ہم جب ڈیوالو کریں گے وہ 17 وزارتیں, ان میں سے EOBI انشاءاللہ تعالی ڈیوالو ہوگا, اور ہم اس کو اب ایکسپینڈ کرنا چاہتے ہیں, اڈیپٹ کرنا چاہتے ہیں 2024 کے لیے. اور اس میں ہم نے یہ بے نظیر مزدور کارڈ کا کانسیپٹ اپنایا ہے, جس سے ہم چاہتے ہیں کہ تمام مزدور, چاہے وہ حکومت کے ادارے میں, پرائیویٹ سیکٹر کے ادارے میں, چاہے آپ سیلف امپلائڈ ہو, آپ کسی کے گھر پہ کام کرے, آپ کسی دکان پہ کام کرے, that they can all benefit from our labor policy. Register and get a Mazdoor card, contribute, and then at the end of the day receive Social Security and their pension. In the interim, جو facilities ہم صحت کے لیے, علم کے لیے جو سپورٹ لیبر کے لیے دیا جاتا ہے, اس کو ہم اس ایکسپینڈڈ ڈیفینیشن آف لیبر کو بھی یہی سپورٹ دلوا دے, اور ہمارا کوشش یہ ہو کہ اب اس کو یقینی بنائیں کہ مزدور کو محنت کا صلہ ملیں, اور ان کا فکر صرف یہ ہو کہ میں میرا کہ مزدوری کرنا ہے, اس کے علاوہ ان کے بچوں کی تعلیم ہو, ان کے بزرگوں کا صحت ہو, ہم ان چیزوں کو کور کریں. اسی طریقے سے نوجوانوں کے لیے, کسانوں کے لیے, باٹم آف دا پیرامڈ کے لیے ہم نے ایسے انٹرونشنز پرپوز کیا ہے جس سے ہم سمجھتے ہیں ہم بے روزگاری, غربت اور مہنگائی کا مقابلہ کر سکتے ہیں, یا ایک قسم کی مالی مدد اور تحفظ عام شہری کو پہنچا سکتے ہیں. اچھا بلاول صاحب, میں آپ کو ایک بات سے آگاہ کرنا بھول گیا ہوں. یہاں جو آپ بچے دیکھ رہے ہیں نا جی, یہ ایک لمیٹڈ ہے بیکاز آف آر یعنی کہ پروڈکشن لمیٹیشنس, اس کی وجہ سے ظاہر کیمرہ اور لائٹس اور یہ وہ کرنی ہوتی ہیں. اس وقت اس طرح کے بہت سارے ہالز میں یہاں کے اسٹوڈنٹس آپ کو سن رہے ہیں. Oh, really? یہاں پہ جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کے بارے میں آپ کو دیگر بات بتاؤں, یہ کوئی نیپوٹزم نہیں ہوا ہے. I can assure you, ورنہ otherwise I wouldn't have been sitting here. یہ تمام کے تمام جو بچے جو آپ یہاں پہ دیکھ رہے ہیں, انہوں نے کسی نہ کسی طرح ڈسٹنکشن حاصل کی ہے. Most of them are medal holders, not nakama students like me. تو اس لیے پلیز بی ایشور کہ یہ کوئی ان کی سلیکشن جو ہے اٹس پیورلی آن میرٹ, ایبسلیوٹلی میرٹ. ہاں زین, آپ کو سوال کرنا چاہ رہے تھے. السلام علیکم, میرا نام زین العابدین ہے, میں سوشل سائنس ڈپارٹمنٹ میں سے ہوں اور سائیکالوجی میرا میجر ہے. آپ نے معاشی بحران کے بارے میں بات, آپ نے اپنی پچھلے سال آپ کی بھی حکومت تھی اور آپ نے خان صاحب کی حکومت کو بھی دیکھا, تو وہ دیکھیں معاشی ترقی کی تو مشکلات وغیرہ ہیں, پاکستان جو مسئلے فیس وغیرہ کر رہا ہے, وہ کیا اس کے علاوہ کیا رکاوٹیں وغیرہ ہیں جس کی وجہ سے پاکستان کو ترقی وغیرہ جو ہے وہ حاصل وغیرہ نہیں ہو رہی؟ تو ایک تو یہ ہے کہ ہمارے افسوس کے ساتھ جو حکمران ہوتے ہیں وہ اس سنجیدگی کے ساتھ میرا خیال میں
जिस क्राइसिस से हमारा मुल्क आज से नहीं कुछ सालों से गुजर रहा है, उस संजीदगी से ये क्राइसिस को नहीं समझना, आई डोंट थिंक इट्स एन इशू ऑफ ना समझ रहे हैं, मगर इसको नॉन सीरियसली टैकल किया जा रहा है। और अगर ऑनेस्टली अगर हम कोई और मुल्क होता, चाहे वो खान साहब का दौर हो या पिछली हुकूमत के दौर हो या उससे पहले, पूरा मुल्क का एक फोकस होता कि हम पाकिस्तान को इस मुआशी बहरान से कैसे निकालें, कैसे बचाएं। इसलिए जो तकलीफ पाकिस्तान के अवाम इस वक्त जिससे गुजर रहे हैं, वो शायद हमारी तारीख में इस किस्म की मुश्किलात का सामना नहीं हुआ हो। और जो ख़तरे हमारा ओवरऑल मुल्क की रियासत की मईशत का है इंटरनेशनल डोमेन में, वो शायद इतना वनरेबल हमारा मुल्क कभी नहीं रहा है जितना आज है। अनफॉर्चुनेटली जबकि ये हालात चल रहे थे, दोनों, आई एम नॉट सेइंग कि हमारा हुकूमत ने बेहतर किया, दोनों हुकूमतें, खान साहब के इकोनॉमिक टीम और जो हमारा हुकूमत का इकोनॉमिक टीम था, दोनों ने मुल्क की मीशत के साथ सियासत खेला, दोनों ने उस संजीदगी के साथ इस क्राइसिस को एड्रेस नहीं किया, जिससे मुझे बहुत अफसोस हुआ। एक तो खान साहब का तो आप सबको मालूम है, शायद अगर नहीं मैं दोहराता हूँ, अपने दौर का जो भी आप क्रिटिसाइज करेंगे फॉर इट्स ओवरऑल economic policy और economic contribution etc. जिस बात का मैं जिक्र कर रहा हूँ वो ये कि जब खान साहब को नज़र आ रहा था कि वो अदम एतमाद हार रहा था, तो अपना किया हुआ IMF के साथ मुआहिदा की खिलाफ वर्जी करते हुए खान साहब ने 20 रुपया कम करवाया पाकिस्तान में पेट्रोल की कीमत, ताकि पाकिस्तान के अवाम को ये महसूस हो कि उसके दौर में तो पेट्रोल कम था और हमारे आने वाले जो उसके बाद जो हुकूमत है वो आए तो देखो पेट्रोल की कीमतें ऊपर हुए तो वो लोग बुरे होंगे। इसका जो बोझ है ना खान साहब ने उठाना है, ना शरीफ साहिबान ने उठाना है। ये जो कॉस्ट हमारा मईशत को हुआ कर्ज की सूरत में, जिस तरीके से हम डैमेज हुए, इसका बोझ मुझे आपको उठाना पड़ेगा आगे जाके। हमने समझा कि अब हम तो let me conclude, sorry, कि हम अब तो नई हुकूमत आया है, हम तो इन चीज़ों को एक सीरियसनेस के साथ लेंगे। शुरू में एक सीरियसनेस के साथ लिया भी गया और बड़ी मुश्किल से, इसलिए जब इंटरनेशनल डोमेन में आपके इंटरनेशनल क्रेडिबिलिटी वो किसी एक शख्स को नहीं देखते। अगर खान साहब अपना मुआहिदा को तोड़ते हैं तो पाकिस्तान ने अपने मुआहिदा को तोड़ा है, तो पाकिस्तान की क्रेडिबिलिटी इंटरनेशनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के सामने इसको धचका लगता है। मगर काफ़ी मुश्किलात के बावजूद के बजाय जो नई हुकूमत था, एक मिल के मुश्किल से काम करके पाकिस्तान को एक बार फिर IMF की प्रोग्राम रिवाइव हुआ, वो सो कॉल्ड डिफॉल्ट से हम बचे। और जब उसका पहला किस्त पाकिस्तान टारगेट हम बड़ा क्लोजली उसको मॉनिटर करते हैं और हमारी जो पॉलिसीज़ हैं स्टेट बैंक की तरफ से, वो बहुत सारी पॉलिसीज़ उसके ऊपर फोकस्ड हैं कि हमने उस टारगेट को अचीव करना है। और उस टारगेट के का लेवल जो है वो 5 to 7% हमने रखा हुआ है मीडियम टर्म के अंदर, जो कि हम हमारा पहले जो असेसमेंट था वो जून 2025 तक हम अचीव कर लेंगे। लेकिन उसमें जो रिसेंट एनर्जी प्राइसेस एडजस्टमेंट्स हुई हैं, उसका जो एडिशनल इम्पैक्ट आया है, और ये एक अनयूजुअल एडजस्टमेंट सी, इट्स नॉट ए नॉर्मल एडजस्टमेंट। सो उसको देखते हुए और उसका एडिशनल इम्पैक्ट कमेटी ने ये अब जो रिवाइज्ड असेसमेंट दी है उसमें उन्होंने ये असेस किया है कि अब हम ये टारगेट जो है वो सितंबर 2025 इंस्टेड ऑफ जून 2025 सितंबर 2025 तक अचीव करेंगे। तो थोड़ा एक क्वार्टर का उसमें फर्दर जो है वो टाइम देगा। ये है कमेटी की तरफ से असेसमेंट, हो सकता है अभी भी हम जुलाई तक जून तक कर लें, बट चूँकि उससे रिलेटेड रिस्क्स जो है वो काफ़ी बढ़ गए थे, तो उस चीज़ को देखते हुए कमेटी ने उसका टाइम जो है एक क्वार्टर आगे एक्सटेंड किया। अभी जो आप बिज़नेस कॉन्फिडेंस और जो कंज्यूमर कॉन्फिडेंस के सर्वेज हमने किए हैं,
तो उन सर्वेज़ की लाइट में बिज़नेस कॉन्फिडेंस जो है वो काफ़ी इम्प्रूव हुआ है और उसकी रिफ्लेक्शन जो है वो हमारी इकनॉमिक एक्टिविटी के अंदर भी आ रही है, और ख़ासकर उसमें जो कैपेसिटी यूटिलाइजेशन है, इंडस्ट्रियल कैपेसिटी यूटिलाइजेशन, उसमें काफ़ी इम्प्रूवमेंट आई है रिसेंट मंथ्स के अंदर। और इसी तरह हमारी जो लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग है उसमें भी बेहतरी आई है। तो ये पॉजिटिव डेवलपमेंट्स हैं, और इसके साथ साथ जो बिज़नेस जो हाउसेज़ हैं जो उनके साथ हमारा इंटरेक्शन हुआ है, तो उसमें सर्वे के बेस पे भी उनका जो कॉन्फिडेंस लेवल है वो पहले से बढ़ा है। सो ये पॉजिटिव साइड के ऊपर ये डेवलपमेंट है। हमने कमेटी के सामने जो है वो हमारी जो इकनॉमिक ग्रोथ है उसका भी पूरा डाटा रखा और उन्होंने इसको रिव्यू किया, और उसकी लाइट में कमेटी ने जो असेसमेंट की है उनके ख्याल में अभी भी they are quite confident, और स्टेट बैंक is also quite confident that we will be able to achieve the level of 2 to 3%। तो इकनॉमिक GDP ग्रोथ का जो लेवल है फॉर करंट फिस्कल ईयर वो 2 से 3% के दरमियान रहेगा। ये शुरू से हम असेसमेंट देते आ रहे हैं, और इसमें हमने कोई चेंज अभी इस स्टेज के ऊपर नहीं किया, और वी आर कॉन्फिडेंट कि ये अचीवमेंट हो पाएगी। और उसमें जो कंट्रीब्यूटिंग फैक्टर है मेनली तो एग्रीकल्चर साइड की जो बहुत पॉजिटिव डेवलपमेंट्स हैं, और इसके साथ साथ इंडस्ट्रियल एक्टिविटी का जो रिसेंट पिकअप करना है, ये इसमें इस चीज़ को हेल्प करेंगे कि हम अपना जो GDP का ग्रोथ लेवल 2 से 3% उसको अचीव कर पाएँ। मंसूबे लेकर आए। जब मैं अपना ये मुआहिदा इंट्रोड्यूस किया था, जिस टेलीविज़न चैनल पे मैं किया, सवाल ये कहते थे कि आप ये कैसे करेंगे, IMF। सच ये है कि आपका एक हुकूमत ऐसा हो जिसका नियत सही हो, जिसका पॉलिसी सही हो, तो इसी IMF के साथ वो मुआहिदा कर सकते हैं जहां हम पसमानदा तबकात का ख्याल भी रखें और पाकिस्तान की मईशत को एक नए सिमत में लेके जाए। जी बीवी, आप करना चाह रहे? जी। Assalamu alaikum. My name is Aiza Zahir and I am पाकिस्तान में जिन चीजों की जरूरत है उसकी इंडस्ट्री लगे। पाकिस्तानी अवाम की वैसे भी आदत है कि डिपेंडेंट हो जाते हैं। सोच के इस तरह आप कौम को भिखारी बना रहे हैं, आप ये कह रही हैं ना? कैश नहीं, मतलब डिपेंडेंट हो रहे हैं ना, they will wait for the income आए, they don't like they're not working on their own। ये एक्सप्लेन कर दें, आप पता है कि दुनिया के किसी और मुल्क में भी ऐसा प्रोग्राम है? No, I'm not aware। I think ब्राज़ील में भी है। इसी वजह से वहाँ पे अब वो आया सदर, इस वजह से कह रहा हूँ। Anyway जी, आप एक्सप्लेन करें। जी वो जी ब्राज़ील में भी नहीं, लेकिन आप एक्सप्लेन करें। So thank you, आपका सवाल बहुत अच्छा है। तो वो आया सदर, इस वजह से कह रहा हूँ। Anyway जी, आप एक्सप्लेन करें। जी वो जी ब्राज़ील में भी नहीं, लेकिन आप एक्सप्लेन करें। So thank you, आपका सवाल बहुत अच्छा है। तो the Beneficiary Income Support Program is the first social safety net in Pakistan, और अब ये ना सिर्फ हमारे यहाँ मगर रीजनली एक स्टैंडर्ड, गोल्ड स्टैंडर्ड बन चुका है। इजिप्ट से लेके फिलीपींस तक जो इंटरनेशनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस सोशल सिक्योरिटी के कैश ट्रांसफ़र प्रोग्राम्स के जिक्र करते हैं, तो इसी मॉडल को अपनाते हैं। इसमें दो चीज़ें होती हैं, ना सिर्फ हम गुर्बत और महंगाई में हुकूमत की तरफ से माली मदद दिलवा के गरीब तरीन तबका को सपोर्ट कर रहे हैं, मगर साथ साथ विमेन एम्पावरमेंट कर रहे हैं। कि पाकिस्तान में जो हमारे ख़वातीन हैं, जब आप विमेन एम्पावरमेंट की बात करते हो, तो शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो कहती थी कि शी बिलीव्स दैट अ वुमन कैन नॉट बी ट्रूली एम्पावर्ड अनलेस शी इज़ इकोनॉमिकली एम्पावर्ड। और आप ज़रा जायज़ा करें कि पाकिस्तान भर में किस किस्म का इंकलाब आया जब पाकिस्तान की गिलगित बल्तिस्तान से लेके साबिक फातह के कबायली इलाकों से लेके बलूचिस्तान के से लेके जनूबी पंजाब के, नॉर्दर्न सिंध के ट्राइबल डिस्ट्रिक्ट से लेके उनके ख़वातीन के पास ये बैंक कार्ड आया और उनको ये माली मदद मिला। इनको बेकारी नहीं, इसने एम्पावर किया है हमारे ख़वातीन को। इस सपोर्ट की वजह से मुख्तलिफ एग्ज़ाम्पल्स है जहाँ
وہ نہ صرف غربت کی لکیر سے نیچے اپنے آپ کو نکالیں, اس لیے آپ کو جو مدد ہے وہ خود تو نہیں نکال دیں گے کسی کو غربت سے, but because it supplements them. اس سپورٹ کی وجہ سے وہ اپنے بچوں کو تعلیم دلوا سکے, یہ سپورٹ کی وجہ سے ان کا گزارا ہوتا ہے. But you're absolutely right, it was never just meant to be the Benazir income support program. اس میں تو یہ تو ضرور اس کو چلنا رہنا چاہیے, لیکن ساتھ ساتھ ہم نے اسی وقت جو انٹروڈیوس کیا وسیلہ حق, وسیلہ روزگار, وسیلہ تعلیم, وسیلہ صحت, اور یہ انہوں نے ساتھ ساتھ چلنا تھا, جس سے ہم اگر وسیلہ حق ہے تو وہ بلا سود قرضہ والی بات ہے, جس سے ہم بلا سود قرضے ان خواتین کو دے تاکہ وہ اکنامکلی اپنا کاروبار شروع کرے اور اس طریقے سے اکنامکلی امپاور کرے. وسیلہ روزگار اس کا ایک آف شوٹ تھا جس سے ان کو جن سکلز کی آپ بات کر رہے ہو وہ سکلز ہم دلوا سکے تاکہ وہ کام کر سکے, روزگار کر سکے. تو اس طریقے سے ہمارا جو سوچ بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کے بارے میں تھا وہ ایک کمپریہنسو پاورٹی ایلیویشن پروگرام تھا. اس کا جو کیش ٹرانسفر کا پاورٹی ایلیویشن اور ویمنز امپاورمنٹ کا منصوبہ ہے وہ بہت ہی کامیاب رہا, مگر جو حکومتیں اس کے بعد آئیں وہ جو باقی پورشنز ہے ان کو اس طریقے سے سپورٹ نہیں کیا. میں نے اپنا منشور میں یہ پلیج کیا ہے کہ ہم نہ صرف اس میں اضافہ کریں گے مگر ان تمام جو ساتھ چلنے تھے غربت کے مقابلے کرنے کے لیے منصوبے جو کہ خواتین کو ٹارگٹ کیے گئے ہیں ان کو بھی ہم رجوع کریں گے. میرا اپنا خیال ہے کہ اس حوالے سے ایک بات شاید وہ چیئرمین صاحب آپ کو انہیں ریفر کرنی چاہیے تھی, وہ یہ ہے کہ ابھی جیسے سندھ میں جو گھر تباہ ہوئے ہیں ان کو جب یعنی ری بلڈ کیا جا رہا ہے تو اس کا جو حق ملکیت ہے نا وہ خواتین کو دیا جا رہا ہے. تو ہمارے ہاں کے مرد حضرات ہوتے ہیں چل نکل بارت ہوں جب غصے میں آتے ہیں, تو اب عورت اب کہا کرے گی اللہ خیر کرے ہم جیسے لوگوں پہ. میں اگر آپ کی اجازت ہے, I'm actually very proud of this one initiative. یہ ہمارا اسی سیلاب جب آیا تھا تو obviously پورا میں وزیر خارجہ تو تھا اور ساتھ میں پورا ملک کا دورہ کر رہا تھا. جہاں میں جاتا تھا وہاں کی خواتین کی اگر آپ کہیں کہ ایک مطالبہ کیا تھا وہ یہ تھا کہ مجھے گھر بنا کے دو. تو میں واپس آیا صوبائی حکومت کے ساتھ وفاقی بیوروکریسی کے ساتھ بیٹھ کے کہ میں نے ان کے گھر بنانے ہیں, اور منہ پہ جواب نہ نہیں ہو سکتا سر. اور میں نے تو یہ مانا نہیں, اور ہم نے پھر میں سلام پیش کرتا ہوں چیف منسٹر سمت قائم علی شاہ صاحب اپنے مراد علی شاہ صاحب کو کہ ان دنوں میں ایک طرف ہم ایک دن میں بارش ہو رہا تھا اور اس کا مقابلہ کر رہے تھے, رات میں میرے ساتھ وہ ورلڈ بینک کے آفیشلز کی ملاقاتیں کر رہے تھے تاکہ ہم پالیسی فریم ورک کر سکتے ہیں. اور ہم نے پھر ورلڈ بینک سے $2 بلین کی فنڈنگ کی بندوبست کی, نہ صرف اس کے لیے پورا سیلاب کے لیے مگر ایک حصہ جو ہے وہ ہمارا ان گھر کا تعمیر کرنے کے منصوبہ کا, جہاں ہم 20 لاکھ گھر صوبہ بھر میں بنا رہے ہیں جن کے گھر تباہ ہوئے, ان کو کچا گھر تھے ان کو پکا گھر مل رہا ہے. ساتھ ساتھ جو انیشیٹو سندھ حکومت نے اس کے ساتھ جوائنٹ کیا ہے وہ یہ جس کا نشرت صاحب ذکر کر رہا تھا, جہاں اس گھر کے جو مالکانہ حقوق ہے اس گھر کی خواتین کو دلوا رہے ہیں. This is now the biggest single asset transfer in Pakistan in a generation. آپ اگر اس اسکیل کا کچھ ہوا ہو تو آپ کو شیز الفقار علی بھٹو کا جو لینڈ ریفارمز ہے اس تب تک جانا پڑے گا اس قسم کا ایگزامپل نکالنے کے لیے. It is the big reconstructions of housing program ever after a natural disaster. The one before this was done in Nepal, جہاں ارتھکویک ہوا تھا. ہم ایک طرف سے کلائمیٹ ریزیلینٹ ہاؤسنگ بنا کے موسمی تبدیلی کا بھی مقابلہ کر رہے ہیں, مالکانہ حقوق دلوا کے ان کا اکنامک امپاورمنٹ اور ویمن امپاورمنٹ کا بھی بندوبست کر رہے ہیں. تو یہ ایک معاشی انقلاب
کا آغاز ہے. میں نے اپنے منشور میں وعدہ کیا ہے کہ اسی ماڈل کو دیکھتے ہوئے ہم پاکستان بھر میں انشاءاللہ تعالی 30 لاکھ گھر بنائیں گے پاکستان کے غریب ترین عورتوں کے لیے, جو کہ ایک طرف تو گھر کی تھی اپنی, but the point is کہ the asset transfer, the empowerment of the bottom of the pyramid, یہ ایسٹ ان کے پاس ہوگا تو راتوں رات ان کا اکنامک سٹیٹس میں اضافہ ہوگا. یہ ایسٹ ان کے پاس ہوگا تو وہ فیصلہ کر سکتے ہیں کہ کیا میں نے اپنے آنے والے نسلوں کے لیے وہ رکھ سکتے ہیں اور اس کی پرائس میں اضافہ ہوتا رہے گا. وہ اگر کوئی کام کرنا چاہے, بزنس کرنا چاہے, اپنے زراعت میں انویسٹ کرنا چاہے, تو اس ایسٹ کو کے ساتھ ایک لون لے سکتے ہیں اور اس پیسہ کو وہ اپنا کاروبار میں یا اپنا کام میں استعمال کر سکتے ہیں. آگے جا کے ان کے بچے جو ہے اگر اس ایسٹ کو بیچتے ہیں تو اس طریقے سے اکنامک, so I'm just saying that میرے پاس شاید وہ پیسہ نہ ہو, وہ ریسورسز نہ ہو کہ میں سب کچھ کر سکوں, but there's so much for us to unlock in the economic potential of Pakistan. یہ تمام 2 لاکھ گھروں کو جو ہم دلوا رہے ہیں وہ تو اسٹیٹ لینڈ پہ تھا, اب نہ وہ لینڈ حکومت کا کوئی کام آنا تھا, اس لیے لوگوں نے وہاں رہنا تھا کچے گھر میں, مگر ادھر ہی رہنا تھا. تو اب ہم نے اس لینڈ کا اکنامک اس لینڈ سے اکنامک ایکٹیویٹی جو شروع کیا ہے وہ انشاءاللہ تعالی باٹم آف دا پیرامڈ سے ہمارا معیشت کو فائدہ بھی دلوائے گا. جی بھائی آپ کرنا چاہ رہے ہیں. My name is Mohammad Maz and I'm student of social sciences. سر میرا کویسچن یہ ہے کہ آپ ریپیٹڈلی 17 منسٹریز کی بات کر رہے ہیں, تو سر آپ نے کہا کہ جب بھی ان پر اشرافیہ پر ہاتھ ڈالا جاتا ہے تو ریزسٹنس آتی ہے, تو ان کیس یو کم انٹو پاور تو آپ کس طرح سے, ان کیس اگر آپ بھی ریزسٹنس آبویسلی فیس کریں گے تو آپ اس کو کس طرح سے پھر ڈیل کریں گے؟ تو آپ کا سوال تو بڑا ویلڈ ہے. ہاتھ تو صحیح طریقہ تو صرف ایک دفعہ لگا اور وہ شہید ذوالفقار علی بھٹو کے دور میں تھا, اور اس کا جواب میں قائد عوام کو تختے دار پہ لٹکایا گیا. اس وقت جس طریقے سے شہید ذوالفقار علی بھٹو نے انڈسٹریز میں بڑے بڑے زمینداروں سے زمین لے کے عام آدمی کو دلوایا, that was the last time that the elite of Pakistan has been shaken up aggressively by the state. اب جو آپ کہہ رہے ہیں ریاکشن تو ضرور ہوگا, مشکل ہوگا. یہ چینلز جس پہ ویسے ہمارے کردار کشی کے علاوہ زیادہ کچھ ہوتا نہیں ہے, وہ کیا کریں گے, مزید بات کریں گے ہمارے خلاف. حل یہ ہے کہ ہم نے عوام کو اپنے ساتھ جوڑنا ہے, نہ صرف اپنے ساتھ, اپنے سے زیادہ ملک کے ساتھ, ریاست کے ساتھ, معیشت کے ساتھ, کہ وہ محسوس کرے کہ میرا سٹیک ہے اس چیز میں. ابھی اگر میں کل اٹھ جائے اور کہوں کہ میں یہ بند کروں گا اور اس پیسہ سے میں کوئی فینسی ہتھیار لینا ہے میں نے, یا اس پیسہ سے میں نے ایک میٹرو بنانا ہے, تو وہ ہو تو جائے گا, مگر جو ریزسٹنس ہے وہ اب میں اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا. جو میرا تھیوری ہے وہ یہ کہ اس لیے کہ ہم وہ پیسہ پاکستان کے عوام پہ خرچ کر رہے ہیں, ڈائریکٹلی ان کو اگر میں ادھر سے لے رہا ہوں تو ڈائریکٹلی اپنے نوجوانوں کو, اپنے کسانوں کو, اپنے مزدوروں کو وہی فائدہ پہنچا رہا ہوں. تو انشاءاللہ تعالی جب یہ مشکل فیصلے لیے جاتے ہیں اور ریاکشن ہوتا ہے تو امید اتنا کہ پاکستان کے عوام ہمارے ساتھ کھڑے ہو جائیں گے, اور پاکستان کے عوام کھڑے ہو تو آپ اشرافیہ سے بھی مقابلہ کر سکتے ہیں. اور یہ جو مطلب میرے سوچ سے سمجھ سے باہر ہے, 2015 میں ڈیوالو ہونے تھے, اب کام کیا کرتے ہیں مجھے نہیں پتا, آپ کو پتا ہوگا, میں نے تو ان کو کام کرتے ہوئے نہیں دیکھا. ڈھیٹ ہو کے کہتے ہیں کہ نہیں 18ویں ترمیم کی وجہ سے نا اب صبح سے پیسے واپس لو. چھوٹا سا میں نے مطلب کتاب اٹھا کے میتھ کرنا شروع کر دیا اور پتہ لگا کہ یہ ہمارا 300 ارب سالانہ لیتے ہیں ان وزارتیں کو چلانے میں. اگر کوئی ایک تو آئیڈیل سچویشن ہے کہ میں پہلے دن پہ آ کے ان سب کو بند کر دوں. اگر کوئی مشکل اس میں ہے, کوئی جینیوئن ریزن سامنے آتا ہے تو ہم ایک ٹرانزیشن فیز طے کر سکتے ہیں کہ کس طریقے سے, مگر ہونا تو پڑے گا. وی کانٹ ہیو دس ڈبل. جی آپ. Firstly, the
manifesto sounds very promising and embedded in equal opportunity for everyone across the social strata. My question is, as per your vision of Nayi Soch, how do you plan on empowering the religious minorities and marginalized communities of the country and integrating them in the mainstream socio-economic web? Okay, that's a very important question and fair point also. मैंने अपना जो अवामी मुआशी मुआहिदा है इसमें तो actually हमने specifically zikr bhi nahi kiya hai. So I'm very glad that you pointed out. In our actual manifesto, we've laid out a comprehensive plan to address the various issues that minority communities in Pakistan face. Even in the past, I'm just trying to take out the specifics, but even in the past, Pakistan People's Party ने कानूनी लिहाज से रिफॉर्म से इन कम्युनिटीज़ के कंसर्न्स को एड्रेस करने की कोशिश किया. जो रहते हैं वो भी हमने प्लेज किया है अपने मंशूर पे, राइट्स फॉर ऑल ऑन पेज 30 ऑफ माय मैनिफेस्टो. हम तफसील में जाते हैं कि क्या तब्दीलियाँ लेकर आएंगे. एक स्पेसिफिक जो दो चीज़ों को जो मैं जिक्र करना चाहता हूँ जो इनके जो ज़्यादा शिकायतें हैं, एक enforced disappearances का और misuse of the blasphemy law का. दोनों के बारे में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मंशूर में ये प्लेजेस किए गए हैं कि हम ना सिर्फ enforced disappearance के इशू को एड्रेस करने की कोशिश करेंगे, मगर misuse of the blasphemy law के इशू पे भी हमने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मंशूर पे ये डाला है कि हम ये दो इश्यूज एड्रेस करना चाहते हैं. इसके साथ साथ दिस क्वाइट एक्सपेंसिव, आई मीन वो मैं आपको जी आपने करना था सराइकी है जी, लेकिन करोगी उर्दू में सराइकी में नहीं. हाँ ठीक है. अच्छा चलो. अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम आइमा खान है और मैं बीए सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग की स्टूडेंट हूँ और मेरा ताल्लुक साउथ पंजाब डेरा गाजी खान से है. तो मेरा क्वेश्चन ये होगा कि आज से पहले जितनी भी गवर्नमेंट आई हैं उन्होंने बहुत वादे किए हैं कि वो सराइकी सूबा बनाएंगे, इंक्लूड पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एज वेल. तो आप हमें कैसे इंश्योर करेंगे कि अगर आप इस दफ़ा प्राइम मिनिस्टर बनते हैं तो हमें सराइकी सूबा नज़र आएगा बना हुआ? थैंक यू आपके सवाल के लिए. आई डोंट नो एज फार एज सारी सियासी जमातें ने ये वादा किया और शायद, बट जहाँ तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है मैं उसके बारे में बात कर सकता हूँ. हमने जनूबी पंजाब पे हमेशा फोकस किया है, ना सिर्फ आज से मगर हर दौर में. या हम कभी सदर पाकिस्तान बनाए तो वो जनूबी पंजाब से ताल्लुक़ रखते हैं. I mean that didn't go so well for us, but बन गया. और फिर हमने वज़ीर आज़म जब बनाए तो मुल्तान से. और आप अगर हमारा जो उन ज़माने का बजट PSDP का एक्सपेंडिचर का कंपैरिजन करें खान साहब के दौर से, मियाँ साहब के दौर से, किसी और के दौर से, जो हक बनता था जनूबी पंजाब का एज अ परसेंटेज ऑफ द एक्सपेंडिचर ऑफ पाकिस्तान, वो एक दफ़ा पूरा हुआ. उसके अलावा उस परसेंटेज को, आई थिंक इट वाज 31% or whatever the exact number was, उसके अलावा किसी और की दौर किसी no one has put their money where their mouth is as far as जनूबी पंजाब is concerned. जहाँ तक ये तहरीक है, आपने एक नाम इस्तेमाल किया, लोग डिफरेंट सोच रखते हैं कि कैसे बनेंगे. जो पीपल्स पार्टी ने इस पे आगाज़ लिया, हमने पार्लियामेंट से जनूबी पंजाब सूबा बनाने के लिए वो लेजिस्लेशन भी की. अगर आप चाहते हैं कि इस पे अमल दरामद हो तो रिक्वेस्ट ये होगा कि हमें वो 2/3 अक्सरियत दिलवाए जिससे हम आइन में वो तरमीमें कर सकते हैं इस इशू को एड्रेस करने के लिए. तब तक करना क्या है, तब तक हमने जो बुनियादी इश्यूज हैं, जो पसमानदगी है, उसको एड्रेस करना है. एक तरीका ये कि एटलीस्ट प्रोपोर्शनली जो उनका एक्सपेंडिचर है उनको वो हक दिया जाए, मगर साथ साथ जिस तरीके से आप चोलिस्तान के
इलाका को उठा के देखे, या आप हमारा मीडिया को देखें, जिस तरीके से जनूबी पंजाब को इनके कंसर्न्स को नेशनल मेन स्ट्रीम कॉन्वर्सेशन से आउट रखा जाता है, उसको एड्रेस करना बहुत ज़रूरी है। और मैं समझता हूँ कि जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत बनती है तो हम तमाम पसमानदा इलाके से नुमाइंदगी भी रखते हैं, उनके मसाइल हल करने की कोशिश करते हैं, और जहाँ सूबे बनाने वाली बात है, हमारा आइन में उनकी कोई अभी तक तरीक़ेकार मौजूद नहीं है। तरीक़ेकार इंट्रोड्यूस करने के लिए आइनी तरमीम की ज़रूरत होगा। जी भाई आप। Assalamu alaikum. My name is Jawad Ahmed and I'm a student of BScs. So my question is, in the last 2 years, we saw a record number of students, graduate students who left Pakistan. So what do you suggest, or what are your plans to stop this brain drain which is going on in the country? And हम students जो हैं मायूस हैं, तो इस मायूसी को आप किस तरह दूर करेंगे, and what are your plans for that? Thank you, man. तो जहाँ तक ये ब्रेन ड्रेन की सवाल है, अगर मायूसी की वजह से ब्रेन ड्रेन हो रहा है तो उसको ज़रूर एड्रेस करना चाहूँगा, मगर उसके other than that, we do have a problem, and that is जो हमारा demographic growth rates है, उसमें जो हमारा नौजवानों का पॉपुलेशन है, जो आप बार बार सुनते हो कि 65% of our population is youth, ये एक डेमोग्राफिक एक्सप्लोजन है, और हमारे लिए एक बहुत बड़ा ये सवाल है कि हम अपने नौजवानों को रोज़गार कैसे दिलवाएंगे। एक तो हमने ये प्रपोजल दिया कि हम इस तरीके से ऐसे इन्वेस्ट करेंगे हमारे मईशत में, हमारे डेवलपमेंट में, जहाँ से हम डेवलपमेंट के थ्रू इकोनॉमिक एक्टिविटी क्रिएट करेंगे, मगर साथ साथ हमें फिर अपना इस क्राइसिस को एक अपॉर्चुनिटी में तब्दील करना है। तो मेरी नज़र में एक तरीका है कि हम इस क्राइसिस को एक अपॉर्चुनिटी में तब्दील करें, जहाँ हमारे यहाँ हमारे यंगर पॉपुलेशन का डेमोग्राफिक चैलेंज ये है। दूसरे ममालिक में, ज़्यादातर ममालिक में पूरी दुनिया में उनका प्रॉब्लम इज़ द एग्जैक्ट ऑपोजिट, एंड वहाँ जो उनके बुज़ुर्गों का पॉपुलेशन है उनका तादाद बहुत ज़्यादा है, जो नौजवानों का पॉपुलेशन है उनका तादाद बहुत कम है। ये उन ममालिक में बहुत मसाइल पैदा कर रहे हैं। वो ना उस पॉपुलेशन उनके पास है कि वो उनकी बुज़ुर्गों का ख्याल रख सके, ना वो अपने मईशत में वो जॉब्स फिल कर सकते हैं अपने पॉपुलेशन से, जो इस डेमोग्राफिक चैलेंज की वजह से मसाइल पैदा कर रहे हैं। तो मेरा प्रपोजल ये है कि वी मैरी द टू, और मैंने इस पे काम करना शुरू कर दिया जब मैं 18 महीने के लिए मुल्क का वज़ीर ख़ारजा था। जहाँ मैं जाता था, मैं पाकिस्तान के अवाम के लिए, पाकिस्तान के अवाम को उन ममालिक में रोज़गार करवाने के लिए, उस पर मैं उनसे बातचीत का आगाज़ किया। यूरोपियन यूनियन के साथ इस पर डायलॉग या चल रहा है या ये कंक्लूड हुआ। I can't tell you everywhere. मैं हंगरी गया तो हंगरी में इनका ये यूरोपियन यूनियन में ये मसला था। जापान गया तो पता चला कि इनको सालाना 4 million, they need 4 million people to come to their country every year to meet their demographic challenge. तो अब और बाकी मुल्क में, मिडल ईस्ट में ऐसे सिचुएशन है। तो मेरा प्रपोजल ये है कि हम अपने नौजवानों को वो मॉडर्न स्किल्स दिलवा दें। मॉडर्न स्किल्स का मतलब वो टेक्निकल स्किल्स, चाहे वो लो स्किल हो या हाई स्किल हो, डिपेंडिंग ऑन द स्किल्स दैट आर नेसेसरी, और साथ साथ मॉडर्न स्किल्स के साथ साथ हमें लैंग्वेज कोर्सेज भी इंट्रोड्यूस करना पड़ेगा। आई प्रपोज टू डू दिस थ्रू माई यूथ सेंटर्स, बट आई एम श्योर दैट दे कैन बी डन, बिकॉज हमारे बहुत से स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम्स हैं, मगर दे नॉट कोऑर्डिनेटेड अंडर एनी वन बॉडी। तो हमारा यूथ सेंटर के थ्रू हमारा प्रपोजल ये है कि हम मॉडर्न स्किल्स दिलवा दें, टेक्निकल स्किल्स दिलवा दें, यहाँ तक कि लैंग्वेज स्किल्स, कि अगर मैंने वो 4 मिलियन जापान का इनको अचानक ज़रूरत पड़े किसी स्किल का, मैं 6 महीने के अंदर अपने बच्चों को बेसिक्स रूडिमेंट्री जापानीज़ भी सिखा दूँ, उनको वो स्किल या उनके पास वो स्किल है पहले से, या उनको ये स्किल दिलवा दे, और लिंकअप करे कि ये
میرے نوجوان کو آپ وہ نوکری دیں. میں تو برین ڈرین مایوسی کی وجہ سے میں تو نہیں چاہوں گا کہ ہو, مگر میں پرو ایکٹیولی اگر ہمارا حکومت ملے تو ہمارا ایک تو نظر مختلف ہے دوسری سیاسی جماعتوں سے. ہم سمجھتے ہیں کہ حکومت ایکٹیولی کوشش کرے اپنے نوجوانوں کو روزگار دلوانے کے لیے. وہ ہم نہ صرف پاکستان میں کریں گے مگر قائد عوام کی طرح ہم یہ کوشش کریں گے کہ دنیا بھر میں پاکستان کے عوام کو وہ مواقع ملے. جی آپ. My name is Mubarak Khan and I am in BS Media Sciences and my question is کسی بھی جب الیکشن کیمپین سٹارٹ ہوتی ہے ہر پارٹی. My name is Mubarak Khan and I am in BS Media Sciences and my question is کسی بھی جب الیکشن کیمپین سٹارٹ ہوتی ہے ہر پارٹی کی نا ٹارگیٹ آڈینس جو مین ہوتی ہے از بیسیکلی یوتھ. تو آپ لوگوں نے یوتھ کو کتنے % ریشو سیٹس کا دیا ہے اینڈ بینگ اے ویمن آئی وانٹ ٹو نو کہ اس ریشو میں سے کتنی سیٹس ویمنس کو دیں گئی ہیں, ینگ ویمنس کو. ایک تو یو بی سرپرائز ٹو نو کہ میں کل ہی دیکھ رہا تھا کہ باقی سیاسی جماعتوں کے مقابلے میں پرسنٹیج وائز پاکستان پیپلز پارٹی نے زیادہ نوجوانوں کو ٹکٹس دیے. آئی تھنک ہمارا پرسنٹیج وائز 18% ہے اور دونوں پی ٹی آئی اور مسلم لیگ نواز نے اس پرسنٹیج سے کم سیٹس دلوائے ہیں. بٹ دیٹس ناٹ انف. لک فنڈامنٹلی میں یہ بلیو کرتا ہوں ود اے پیشن کہ جو حکومت میں آتے ہیں خاص طور پہ اس بار ہمارے جو باقی سیاسی جماعتیں ہیں یہ لٹرلی ان کا لاسٹ اننگس ہے. وہ جو بھی فیصلہ کرے چاہے وہ ہمارا اکانومی کے بارے میں ہو یا کسی چیز کے بارے میں ہو, ان کو اس کو جو کانسیکوینسز ہے ان فیصلے کے ان کو نہیں بھگتنا پڑے گا, مجھے اور آپ کو بھگتنا پڑے گا. اور یہی وجہ ہے کہ قیادت میں یا ایٹ لیسٹ وائس ایٹ دی ٹیبل ان ڈیسیژن میکنگ ہمیں نوجوانوں کو دینا چاہیے تاکہ وہ ان لوگوں کو سمجھائیں کہ یہ جو آپ فیصلے کر رہے ہیں اگر ہم نے اس کا بوجھ اٹھانا ہے, اگر ہم نے اس کا کانسیکوینسز بھگتنا ہے تو ہمارے بات تو سنیں. میں نے یہ پرو ایکٹیولی کوشش کیا کہ نوجوانوں کو موقع دیا جائے. کہا جاتا ہے کہ بلدیاتی نظام از دی لائک نرسری فار پالیٹکس. وہاں مجھے ریسنٹلی موقع ملا ہے صوبہ سندھ میں جہاں صوبہ بھر میں بلدیاتی الیکشنز ہوئے ہیں کہ میں کہوں کہ ینگ ہے تو آپ سب آگے آئے, مگر ساتھ ساتھ کہ وہ اس انداز کریں گے, وہ ان ایشوز کو سامنے رکھتے کام کریں گے, وہ ایسے فیصلے لیں گے جس سے وہ ایٹ لیسٹ امید یہ ہے کہ ہمیں ہمارا نقصان نہ ہو. انفارچونیٹلی جس سے وہ ایٹ لیسٹ امید یہ ہے کہ ہمیں ہمارا نقصان ہو. انفارچونیٹلی ہمارے ہاں یہ ایسے دی پریزنس چاہے ہمارا ٹکٹس بھی ہم نے اتنے نہیں دیے جتنا ہمیں دینے چاہیے تھے نوجوانوں کو, اور جہاں مشکل سیٹس ہے یا جہاں ایون پکے سیٹس ہے تو وہاں بھی بہت مشکل ہوتا ہے کسی کو کہنا کہ آپ پیچھے ہٹے, کسی نوجوان کو موقع دے. I'm not saying it's easy, but it's necessary if we're going to break through from this sort of روایتی سوچ. because ایک چیز ایک طریقے سے ہمیشہ سے ہوتا آ رہا ہے تو some people find it easier کہ ایسے ہی چلتا رہے تو کیا فرق پڑے گا. نہیں, فرق پڑے گا, اس کا نقصان ہو رہا ہے. اور I've seen across from sort of the field all the way internationally کہ پاکستان کے نوجوان کیسے کام کر سکتے ہیں. موقع دیا جاتے ہیں تو پاکستان کے نوجوان ڈیلیور کر سکتے ہیں. جی بھی آپ کرنا چاہتے ہیں بہت عرصے سے. And you have to make alliance. If you do that, how are you going to take this Nayi Soch forward? Because obviously they will be retaliating to some of your ideas. So how are you going to take it forward? So there are two ways to deal in politics, right? And I've seen the other way. And ایسا ہے کہ چاہے وہ خان صاحب کے دور میں ہو یا شاید ہمارا میں, it was like میری مرضی, میرا سوچ یہ ہے اور یہی اچھا ہے اور اس طریقے سے کریں گے, اور زور زبردستی سے جو ہے the power of the majority ہم اپنا چیز کو عمل درآمد کریں. مگر ساتھ ساتھ ایک دوسرا طریقہ کار ہے کہ آپ کام لے سکتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ یہی تو خوبصورتی ہے ہمارا پارلیمانی نظام کا.
यही खूबसूरती है हमारा पार्लिमानी निज़ाम का कि आप इसके बजाय कि आप अपने ही चीज़ को मसलत करें, आप ये समझ लें कि आप भी मुहब्बत वतन पाकिस्तानी हो, जो दूसरे बंदा वहाँ खड़ा है या मुंतखब हुए हैं वो भी मुहब्बत वतन पाकिस्तानी ही हैं. और I might think I'm proposing the best way to solve the solution. Somebody else is proposing कि what they believe is the best way to solve a problem. हकीकत शायद ये हो कि मेरा राय में और उनका राय में दरमियान में से कोई बेस्ट ऑप्शन हो. जब आप सियासत को ज़ाती दुश्मनी में तब्दील करेंगे, मी वर्सेस देम में तब्दील करेंगे, तो मेरे ख्याल में उस तरीके से बेस्ट ऑप्शन नहीं निकलता है. कंसेंसस बनाना पड़ता है. तो उम्मीद ये है कि आई पुट फॉरवर्ड माई प्रपोजल. अगर किसी में कोई डाउट है, कोई उनका बेहतर प्रपोजल है, उसको सुनने के लिए तैयार हैं. मगर आई थिंक दैट इट्स टाइम, वी कांट रिमेन अ वेलफेयर स्टेट फॉर द एलीट and continue to be a country that sees the historic rise in poverty, a historic rise of unemployment, not only unemployment, underemployment. मतलब स्किल्स हैं, तालीम है, डिग्रियां हैं, मगर इसलिए कि हम वो रोजगार के मौके नहीं प्रोवाइड कर सकते हैं, तो ओवर क्वालिफाइड पीपल आर वर्किंग इन लोअर क्वालिफाइड जॉब्स. इसको टैकल करने के लिए मेरा अपना प्लान है. दूसरों के साथ बैठने के लिए, सोचने के लिए, कॉम्प्रोमाइज़ करने के लिए तैयार है. मगर चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो इस्लामाबाद में तलबा से खिताब कर रहे थे. गुफ्तगू आपने सुनी. खबर शामिल करें. स्टेट बैंक ने मॉनिटरी पॉलिसी का ऐलान कर दिया है. स्टेट बैंक का मॉनिटरी पॉलिसी का ऐलान किया गया है गवर्नर स्टेट बैंक की जानिब से. स्टेट बैंक का शरह सूद 22% तक रखने का फैसला. गवर्नर स्टेट बैंक जमील अहमद कहते हैं ज़र मुबादला ज़खायर 8.3 अरब डॉलर हो गए हैं. तमाम बैरूनी अदायगियों के बाद ज़र मुबादला के ज़खायर बढ़े हैं. महंगाई का दबाव अब भी बरकरार है. गवर्नर स्टेट बैंक जमील अहमद की जानिब से मॉनिटरी पॉलिसी का ऐलान कर दिया गया है. स्टेट बैंक ने मॉनिटरी पॉलिसी का ऐलान कर दिया. स्टेट बैंक का शरह सूद 22% पर बरकरार रखने का फैसला. गवर्नर स्टेट बैंक कहते हैं तमाम बैरूनी अदायगियों के बाद ज़र मुबादला के ज़खायर बढ़े हैं. महंगाई का दबाव अब भी बरकरार है. ज़र मुबादला ज़खायर 8.3 अरब डॉलर हो गए हैं. गवर्नर स्टेट बैंक की जानिब से ये कहा गया तमाम बैरूनी अदायगियों के बाद ज़र मुबादला के ज़खायर बढ़े हैं. महंगाई का दबाव अब भी बरकरार है. स्टेट बैंक ने मॉनिटरी पॉलिसी का ऐलान कर दिया है और गवर्नर स्टेट बैंक की जानिब से ये ऐलान किया गया. स्टेट बैंक का शरह सूद 22% बरकरार रखने का फैसला. ज़र मुबादला ज़खायर 8.3 अरब डॉलर हो गए हैं. गवर्नर स्टेट बैंक की जानिब से कहा गया कि तमाम बैरूनी अदायगियों के बाद ज़र मुबादला के ज़खायर बढ़े हैं. महंगाई का दबाव अब भी बरकरार है. गवर्नर स्टेट बैंक उनकी जानिब से मॉनिटरी पॉलिसी का ऐलान कर दिया गया है और स्टेट बैंक ने शरह सूद को 22% पर बरकरार रखने का फैसला किया है. गवर्नर स्टेट बैंक जमील अहमद कहते हैं कि ज़र मुबादला के ज़खायर 8.3 अरब डॉलर हो गए हैं और महंगाई का दबाव अब भी बरकरार है. स्टेट बैंक ने मॉनिटरी पॉलिसी का ऐलान कर दिया है. नवाज शरीफ लाहौर में खिताब कर रहे हैं. मुझे आप बताएं, मुझे इस मोहब्बत, इस खुलूस और इस प्यार और इस इश्क का मैं कैसे जवाब दूं? कभी कभी सोचता हूं और आज तो बहुत सोच रहा हूं. कभी कभी सोचता हूं मैं और आज बहुत सोच रहा हूं कि आप मुझसे इतनी मोहब्बत क्यों करते हैं? बताएं क्यों करते हैं आप मुझसे मोहब्बत? मेरा ख्याल है ना आप बता सकते हैं ना मैं कुछ कह सकता हूं. ये एक ऐसा रिश्ता है जिस पर मुझे नाज है, फख्र है और मुझे बहुत खुशी है कि मैंने अपने भाइयों के लिए, बहनों, ये मैंने ठीक बात कही है कि नहीं ठीक कही है? अगर मैंने कुछ किया ना होता, जैसे कि पिछले 4 साल, ये नहीं ठीक कही है. अगर मैंने कुछ किया ना होता, जैसे कि पिछले 4 साल में हुकूमत को आपने देखा है, अगर मैंने कुछ ना किया होता तो आप मेरी परवाह भी ना करते.
और आप इस तरह की खुशी का इजहार कभी ना करते, इस तरह की मोहब्बत मैं ना देखता आज, इस तरह का प्यार, इस तरह का इश्क मैं ना कभी देखता। मेरा दिल चाहता है कि मैं आप पे कुर्बान हो जाऊं, कुर्बान। यकीन, मेरा दिल चाहता है कि मैं आप पे कुर्बान हो जाऊं, कुर्बान। यकीन मानो, मैं दिल से कह रहा हूं ये बात मेरे दिल से निकल रही है, और मेरा दिल चाहता है कि मैं आपके लिए वो कुछ करूं जिसकी तवक्को आप मुझसे करते हैं। अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह का शुक्र है कि आज मैं सुरखरू हूं, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। आप भी जानते हैं कि नवाज शरीफ बेकसूर, इसको जानबूझकर सजाएं दी, और सजा देने वाले एक एक करके, वो जज एक एक करके रुखसत हो गए। उस रुखसत